अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे से व्यूवर्स। आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक बहुत ही शानदार नया नावल और बहुत ही मज़े का ये नावल है। प्लीज़ मेरे नावल और स्टोरीज़ को पढ़ के आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करें। इससे मुझे आपके प्यार का पता चलता है। आपका प्यार ही मेरी हिम्मत और हौसला है। रशीद ढोसला ने अपनी बड़ी अराजी पर फैली हवेली में कुरान खानी का एहतमाम करवाया था। जो भी था, अब गाँव को तो बताना था ना कि उसने बीवी की मुंह बोली बहन का ना सिर्फ कफन दफन बेहतरीन किया है, बल्कि उसकी बेसहारा बेटी तक को घर ले आया है। ये अलग बात थी कि नूर अब अफसल रोंगी की बांदी थी, जिसे रशीद बस कुछ दिन ही पास रखकर गांव की वाह-वाह समेटना चाहता था। इस बात के लिए उसने पहले ही अफसल को कायल कर लिया था। वो जो अपनी ग़िलाज़त का मुंह जोर ट्रेलर इस मासूम और बेजान नूर को दिखा चुका था, बज़ाहिर एक पल इससे दूरी पर रज़ामंद न था, मगर रशीद ढोसला के आगे वो बोलने की गलती नहीं कर सकता था। शाज़ो भी अपने शोहर की गंदी और नापाक मनसूबाबंदी से अनजान, बस नूर की हिजानी सी हालत पर अश्कबार थी। उसके लिए भी वो अपने शानी जैसी थी। नूर ने अम्मा की मौत अपनी आंखों से देखी थी और तभी वो इस कमीनगी दिखाते अफसल के दिए झटके के बाद अपनी जान छोड़ती जा रही थी। पूरी हवेली में गांव के लोग ताज़ीती अंदाज में आ जा रहे थे। गेट पर ही अफसल ने अपनी नफरी तैनात कर रखी थी और खुद वो अंदर रशीद के साथ साथ ही मौजूद रहा। सरकार, निकाह कब करवाएंगे आप मेरा इससे? ये ना हो मर खप जाए और मेरी हसरत भी बहा ले जाए। मर्दाना खाने में बैठे रशीद ढोसला के कान में हसरत से कहता अफसल उसे इस वक्त खासा तरसा मालूम हुआ। तभी रशीद ने इस्तहजाइया सा हंसकर दम बखूद से इस कमीने नाम के अफसर मगर जात के नीच का कंधा थपकाया। ना तरस करवा दूंगा जल्द, वैसे भी वो तेरी जागीर है अफसले, बस कुछ दिन इसे यहाँ रखना है ताकि गांव के लोग मेरी बड़ाई के मोतरिफ हो जाएं। बाकी इसे जिस तरह मर्जी चीर पार दे, इजाजत है। आखिर को तूने मेरे लिए इतना बड़ा काम किया है। रशीद ने मूंछ को ताव देते हुए अफसल की लपकती राल के समेटने का जवाब दिया, जिस पर वो दोनों गंदी सी हंसी हंस चुके थे। अंदर आते हड़बड़ाते मुंशी को देखकर वो दोनों मुतवज्जो हुए। साईं, वो दूसरे शहर से कुछ पुलिस वाले आए हैं, वही जनाना खाने में। वो सब अजमत की मौत पर तफ्तीश करने के वारंट भी लाए हैं। मुंशी ने ये बात कहकर दोनों को ही पतंगे लगा दिए, जिस पर दोनों एक दूसरे का चेहरा परेशानी से तकते हुए जनाना खाने की सिमत लपके। अकबर ने एक बार फिर तमाम असूल बालाए ताक रखकर कोर्ट से अर्जेंट ऑर्डर निकलवाए और वो पहली फ्लाइट से कराची पहुंच चुके थे। अकबर वदूद के साथ साजिद और इसके 3 मजीद आदमी थे। अकबर खुद शाहजो और उसके साथ लगी और इस निढाल और नाजुक लड़की की से मुतवज्जो थे। अलबत्ता बाकी आदमी हवेली के मुलाजमीन से पूछ-गछ कर रहे थे। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी हवेली में कदम रखने की? अकबर को अपनी पुश्त से जुलबुलाती सी आवाज सुनाई दी, तो वो मुड़कर इन आते 2 अफराद को देखने लगे, जिसमें से एक के चेहरे पर हकारत उमड़ चुकी थी। अफसल रोंगी वो करप्ट ऑफिसर था, जिसे अकबर ने ही 2 बार सस्पेंड करवाया और तीसरी बार वो खबीस खुद की ट्रांसफर करवाए इस गांव में गंदगी फैलाने आ चुका था। अपने सामने अकबर वदूद जैसे जीदार मर्द को बेखौफ खड़ा पाकर इन 2 के हकीकतन दिल लर्जे थे। अजमत के कत्ल केस की सारी जिम्मेदारी मुझे मिली है। हिम्मत की बात तो मत करना रशीद ढोसला, क्योंकि एक ईमानदार ऑफिसर की रगों में यही शय अव्वल पर होती है। अकबर की दबंग गंभीर आवाज पर शाजों के साथ लगकर मुर्दा दिखाई देती नूर ने चेहरा उठाकर इस आदमी को देखा। भूख प्यास और नकाहत के बायस नूर की आंखों के आगे अंधेरा था। अकबर की दबंग बात ने इन 2 गंदगी के ढेरों को तो गोया पतंगे लग गए थे। अफसल तो बकायदा अकबर को यूं घूर घूर कर देख रहा था, जैसे उसे चीर फाड़ डालना चाहता हो। अजमत मेरी बीवी की मुंह बोली बहन थी, उसके सिवा मेरा इनसे कोई ताल्लुक नहीं। उल्टा इस घटिया औरत के बहकाने पर शानी ने गलत कदम उठाया। तुझे जो छानबीन करनी है यहाँ से बाहर कर, ये मेरा घर है, तेरी जागीर नहीं। रशीद भी अभी दबा न था, खोलते हुए जलाल से तलमलाकर भड़क उठा। लहजे में तज़हीक की भरमार थी। अजमत को पनाह तो तूने दी थी रशीद ढोसला, उसका सबूत और चश्मदीद गवाह मेरे पास मौजूद है और तेरी ही पनाह में उसका कत्ल हुआ। क्या ये अजीब बात नहीं कि मैं इस सब के बाद यहाँ से बाहर तफ्तीश करूं? अकबर का अंदाज इन 2 पर बिजली गिराता जा रहा था और वो 2 अब की बार लाजवाब भीगी बिल्लियां बने एक दूसरे का मुंह देखने लगे। अकबर ने दानिस्ता रुख फेरा तो अपनी सिम देखती नूर की आंखों का करब उनके दिल को हिला गया। वो जैसे आंखों ही आंखों से मदद की इल्तिजा कर रही थी। पहले तो अकबर को ये वहम लगा और फिर नूर की आंखों से बरसती नमी और उसका हनूज दर्द से अटकर अकबर की सिम देखना उन्हें उलझा चुका था। अकबर और नूर को एक दूसरे की सिम देखता अफसल काट खाने को आगे बढ़ा, मगर रशीद ने जबड़े भेजकर इसे रोका। ये वक्त तमाशे का हरगिज न था। बहुत दुख हुआ तुम्हारी माँ की मौत का, लेकिन बुरे काम का बुरा नतीजा होता है। क्या तुम उन लोगों के पास रहना चाहती हो? बोलो।
अकबर ना चाहते हुए भी चंद कदम चलते हुए अपनी सिमत होंक बनी देखती नूर तक गए और जरा सा झुककर इससे अफसोस करने के बाद सवालिया अंदाज से बोले, जिस पर नूर एकदम कांपना शुरू हो गई। रशीद ने खून ख्वार होकर साथ खड़े अफसल को देखा, जो खुद ऐसे लग रहा था कि इसे मौत पड़ गई हो। बस मेरी धी, ना मेरा सोना बच्चा, ना घबरा, मैं हूं ना तेरी अम्मा। शाजो की दार और आदत की भली और सादा खातून इस कांपती नूर को दबोचे दुख से बोली, मगर नूर बस अकबर को देखती जा रही थी और ये अकबर के लिए परेशान कौन था। मैं यहीं इसी गांव में सिविल थाने में ठहरा हुआ हूँ। तुम सबको कभी भी लगे कि कुछ बताना है तो चले आना। मेरे ये लोग यहीं रहेंगे जब तक अजमत के कातिलों का पता न चल जाए। अकबर ने थक हार कर एक नजर नूर पर डाली और उठकर हवेली के तमाम मुलाजमीन से मुखातिब हुए, जिन सबको तो सांप सूंघा ही था। असल मिर्चें अफसल और शीत को लगी थी। अकबर ने अपनी मजीद नफरी के साथ 6-7 मुसल्ला कांस्टेबल भी वहां से निकलते ही बुलवा लिए थे। अभी उन्हें शाकिर और उसके साथी आलिम की तलाश भी करनी थी, लिहाजा वो इसी गांव के एक पुराने बंद थाने में तब तक रहने का फैसला ले चुके थे। अकबर के 6 गन मैंस हवेली के अंदर जबकि 8 घर के बाहर सख्त निगरानी पर थे। बाकियों ने रात तक पहुंच जाना था। खवातीन कांस्टेबल की अकबर ने एहतियातन जोड़ी मंगवा ली थी, क्योंकि नूर की खामोश और दर्द से भरी आंखें उनको मशकूक कर चुकी थीं। जी अंकल, एमल मेरे साथ है, थोड़ा काम था एक्स्ट्रा। मैं थोड़ी देर तक इसे घर ड्रॉप कर दूंगा। हमार ने गाड़ी से कुछ फासले पर खड़े मुअद्दब से अंदाज में फैसल को इत्तला की और उनको तसल्ली देने के बाद सड़क से कुछ दूर रुख फेर कर खड़ी एमल को देखा, जो पत्थर को मात दे रही थी। हमार ने अपने कदमों को इस खड़ी आतिश फिशां की पहाड़ी तक चारों न चार बढ़ाया, जो उस वक्त हाथ लगाने से ही फट जाने वाली हद तक गुस्से में थी। एमल, हमार ने उसके बराबर में खड़े होते हुए मध्यम सी आवाज में उसे पुकारा, जो उसे यूं देखती मुड़ी जैसे उसका खून पीना ही एमल की रूह हारेगा। तुम्हारा कोई मर्डर क्यों नहीं करता? मेरे दूसरे दुश्मन तुम हो। एमल ने नफरत और जहर खंद लहजे में हमान की नरमी का फिर से गलत फायदा उठाकर उसे भड़काने की कोशिश की, मगर हमान दिल जले से अंदाज में मुस्कुरा दिया। क्या तुम वाकई ऐसा चाहती हो कि ये होनहार गोल्ड मेडलिस्ट यूं ही जाया हो जाए? वैसे कितने अफसोस की बात है कि तुम कितने मैथ स्टूडेंट का नुकसान सोचे बैठी हो। हमान से ऐसी गैर संजीदा बात की एमल को तवक्को न थी। तभी वो इस सुनसान जगह का फायदा उठाए मुड़कर इसका गिरेबान पकड़ चुकी थी। हमान जो दानिस्ता हंस रहा था, इस हरकत पर एमल को सख्त अताब से घूरा और एक ही झटके से इसके दोनों हाथ हटाए अपनी अंगश शहादत उसके सिम लहराए खून ख्वार हुआ। यहाँ तक आने की कोशिश भी मत करना। मैं ना चाहते हुए भी तुम्हें बहुत इज्जत दे चुका हूँ, लिहाजा अपने म्यार से मत गिरो। एक सीधी सी बात तुम्हारे उल्टे दिमाग में नहीं समा रही। उस जगह तमाशा होता तो ना सिर्फ तुम्हारी इमेज मजीद बिगड़ती और साथ साथ मेरा भी नुकसान होता। अपनी हद में रहो एमल, वरना मुझे हदें बताना खूब आता है। हमान को उसकी यह हरकत एक आंख ना भाई थी। वो नापसंदीदगी से एमल का हाथ बुरी तरह झटक कर इसे तंबीही तौर से झाड़ चुका था। एमल ने हमान की सुर्ख होती हुई सूरत और आंखें देखी और फिर से ढिठाई के संग उसके सामने डट कर खड़ी हुई। तुम हो कौन? क्यों मेरे सर पर नाच रहे हो? मुझे जो खतरा है वो मेरा जाती मामला है। तुम्हें किसने मेरी पहरादारी सौंपी है? क्या तुम्हें अपने काम से काम रखना नहीं आता? एमल हो और हार माने, ऐसा तो किसी किताब में दर्ज न था। हुनूस हददड़म अंदाज अपनाए वो हमान का सर घुमा रही थी। वो इस टेढ़ी हड्डी से नाक तक आजिज था। एमल की मुस्तफसराना निगाहों को चंदा अहमियत ना देता हमान सर पकड़कर रुख फेर गया। जिस पर एमल पलटकर उसके सामने आए वैसे ही घूरी और हमान को लगा उसका सर वाकई दर्द से फट जाएगा। जवाब दो। एमल बाकायदा धाड़ी थी। हमान ने गहरा सांस लिए 2 कदम फिर से मुड़कर गाड़ी तक का फासला तय किया, मगर एमल उसकी बाजू पकड़कर उसे जबरदस्ती अपनी सिमत मोड़कर अताबजदा हो चुकी थी। और हमान की बर्दाश्त का पोस्टमार्टम करती ये लड़की जरा नहीं जानती थी कि वो हमान की बर्दाश्त से बहुत बुरा खेल रही है। बैठो, गाड़ी में घर ड्रॉप कर देता हूँ। हमान फिर से बात बदल कर अब इस बेलगाम घोड़ी को चिढ़ा चुका था और इसका बस नहीं चल रहा था कि हमान इसकी इस इरिटेट करती आदत पर उसका मुंह नोच ले। भाड़ में जाओ। एमल उसके हुक्म को जूती की नोक पर रखती हुई वापस पीछे मुड़ गई और हमान अब उसकी इन बाउली हरकतों पर मजीद पुरसकून ना रह सका। तभी 1 सेकंड में इस तक पहुंचा और बाजू से पकड़कर लहराते हुए रूबरू किया। इस अचानक अफ्ताब पर एमल का सांस तक रुक गया। अपनी बाजू पर हमान के हाथ की पकड़ और आंखों में हमान की गुस्सील नजरें तक इस लड़की की अकड़ तोड़ ना सकी। तुम क्यों हो इतनी बददिमाग? क्यों हो इतनी पागल? कभी खुद से जुड़े लोगों को होती तकलीफ का सोचा है? बेदिमाग लड़की, अजमत मरी नहीं है, कत्ल हुई है। ये केस तुमसे शुरू हुआ था एमल। खुदा के लिए इस सब नाजुक सूरत हाल को समझो। अपने लिए ना सही, उनके लिए जो तुम्हारी हर बदजुबानी और बदइखलाकी के बावजूद तुमसे प्यार करते हैं। तुम्हारी मम्मा, बाबा, दोस्त। जिंदगी वो नहीं होती जो तुम गुजार रही हो। अपने अलावा किसी और का सोचना भी सीखो।
हमान भले उसे सख्त दुख से डांट रहा था, पर एमल को उसकी डांट में भी नरमी सी महसूस हुई। कितना फिक्रमंद था वो उसके लिए, पर क्यों? ये वो सवाल था जो आज एमल को खुद से करना पड़ रहा था। वो उसकी सिम शदीद उलझन ज़दा हो कहता गया, ये भी ना सोचा कि क्या कह गया है। हाँ, लेकिन वो दूसरा तुम नहीं होगे, ना तुम मेरी मम्मा हो, ना बाबा, ना दोस्त। फिर तुम्हें इतनी आग क्यों लग रही है? और मुझे जिंदगी का फलसफा समझाने की तो कोशिश भी मत करना। ऐसा ना हो तुम्हारा अपना फलसफा ही तुम्हें भूल जाए। एमल ने नखुवतपन के संग अपनी बाजू छुड़वा कर हुनूस तपे और जले अंदाज में नापसंदीदगी का लावा हमान पर उंडेला, जो अपने आप को आज एमल के सामने हारा महसूस कर रहा था। कुछ देर वो इस बेरहम लड़की को देखता रहा और फिर अपने बालों में हाथ फेरता मुड़ गया। इसका दिल चाहा वो चीखे। इस अजाब के नाजिल होने पर पहली बार ऊंचा ऊंचा चिल्लाए, मगर वो कुछ ना कर सका। हमान की आंखें हार जाने की तर्जमानी करती जर्द थीं। एमल ने पैर पटक कर गाड़ी की सिमत कदम बढ़ाए और हमान इसे अब की बार बिना देखे एक नजर आसमान पर डालता दूसरी तरफ से गाड़ी में जा बैठा। दोनों के बीच घर जाने तक कोई बात ना हुई, बस एक वहशत खेज चुप थी जो दोनों का सुकून निकल गई थी। घर आने पर एमल ने बिना हमान को देखे और बात किए गाड़ी का दरवाजा खोला और बाहर निकलकर जोरदार अंदाज से पटकती घर के अंदर बढ़ गई। और हमान ने भी गहरी बेरब सांस लेते गाड़ी स्टार्ट कर दी। ये एक पुराना बंद दो बोसीदा ऑफिस वाला थाना था जो अब इस्तेमाल में नहीं था। जगह जगह लगे जाले और टूटी फूटी दरारें यहाँ की खस्ता हाली का मुंह बोलता सबूत थी। अकबर के साथ जितने भी आदमी आए थे वो उन्होंने हवेली के अंदर और बाहर तैनात करवा दिए थे, और अभी कुछ देर तक उनके मजीद लोग यहाँ आने वाले थे। अकबर ने हरगिज नहीं सोचा था कि मामला इतना पेचीदा हो जाएगा। ऊपर से अफजल और रशीद का दोस्ताना गठजोड़ देखने के बाद उन्हें अब कई खदशे लाहक हो चुके थे। अकबर ने अपना कोट उतार कर मैली सी कुर्सी पर कुछ दूर कपड़ा उठाकर मारने और झाड़ने के बाद लटकाया और खुद अपनी पतलून की जेबों में हाथ घुसाए सख्त इंतशार ज़दा लगे। अस्मत तो अपने अंजाम तक पहुंच गई थी, मगर शाकिर और उसके साथी आलिम की गुमशुदगी का पता वो अपने यहाँ 2 दिन के स्टे में हर सूरत लगवाना चाहते थे। कोर्ट के ऑर्डर्स के मुताबिक उनके पास यहाँ 2 दिन और केस की हतमी रिपोर्ट देने के लिए 1 महीना मिला था। चूंकि ये इलाका और गांव अकबर का नहीं था, लिहाजा वह यहाँ के किसी मामले में एक हद से ज्यादा दखल नहीं दे सकते थे। अभी डीआईजी साहब की कोर्ट ऑर्डर और अकबर के गांव आ जाने पर सख्ती और बरहमी का उन्हें अलग खदशा लाहक था। ग्रे शर्ट और ब्लैक पैंट, चेहरे पर उगी स्याह मगर उका दुका भूरे शेड देते बालों से मुजय्यन दाढ़ी, चेहरा हर झुर्री से पाक होकर उन्हें 42 साल की उम्र में भी एक मजबूत और हैंडसम मर्द पेश करता था। मगर इस वक्त उनके चेहरे पर परेशानी थी। यखलख्त उनके शऊर ने उनको एक और नाजुक मामले की सिमत तवज्जो दिलाई। नूर नामी वो लड़की उन लोगों के घर थी और जिस तरह वो अकबर को देख रही थी ये उन्हें बेचैन कर चुका था। यूं था जैसे इस लड़की ने एक खामोश इल्तिजा की हो। असमत के कत्ल से लेकर शाकिर और आलम की गुमशुदगी और अब नूर की हिफाजत का ये सिलसिला अकबर की पेशानी शिकन आलूद कर चुका था। उन्हें रशीद ढोसला और अफजल रोंगी पर रत्ती बराबर यकीन न था, और अकबर ये भी जानते थे कि अफजल एक नंबर का घटिया और उबाश शख्स है। एक शाजो का रवैया नूर से अच्छा होना उनकी तसल्ली को काफी न था। ऊपर से वो बेमाया सी अजमत की बेटी कम सिन जवान और खूबसूरत भी थी। अकबर को जो खदशा था वो यही था कि नूर पर रशीद ढोसले की अपनी नजर ना हो। ये सारी सोचें अकबर का दिमाग माउफ कर चुकी थी। आहट पर अकबर ने बेसाख्ता रुख मोड़ा तो सामने वही खबीस चेहरे पर नहूसत फैलाए ऐन अकबर के सामने उनकी आंखों में आंखें डालकर आकर तन गया। अकबर खुद अपने चेहरे पर शदीद हकारत और नापसंदीदगी ला चुके थे। तुझे आज भी दूसरों के काम में टांग अड़ाने की आदत नहीं गई अकबरे। ये मत भूल के ये मेरा इलाका है। 2 दिन मैं तो क्या 2 सदियां लगा ले तब भी तेरे हाथ कुछ नहीं आएगा। लिहाजा तेरी भलाई इसी में है कि जाकर अपना इलाका संभाल। अफसल ने लहजे में जी भरकर जहर मिलाकर खून पार और खून शाम आंखों से अकबर का मुतमिन चेहरा देकर धमकी दी। अकबर इस जैसे लुच्चे लफंगे से ना दबे थे, ना ऐसा मुमकिन था। अकबर वदूद किसी खास इलाके के पहरादार नहीं है। वो वहां वहां जाएगा जिधर उसकी जरूरत होगी। मेरी भलाई तो उस जैसा सड़क छाप तयन करेगा, ये तो मरने का मुकाम है। मैं तुझे बेनकाब करके रहूंगा, बस इतना अपने दिमाग के अंदरूनी गोशे में बिठा ले। अकबर ने इस मैली सी शक्ल वाले नाम के गुंडे नुमा थानेदार की किसी धमकी को चंदा अहमियत ना देते हुए करारा जवाब देकर उसका इश्ताल भड़का सा दिया। इसे तो गोया पतंगे लग गए थे। जी भर के तिलमिलाता हुआ वो उंगली हवा में लहराए दहशतनाक धाड़ा। लगता है तुझे अपनी नौकरी जरा अजीज नहीं, चल कर ले कोशिश, मैं भी देखता हूँ तेरी ये 2 टके की ईमानदारी और तेरे इस खोखले ईमान का कौन सा आलीशान नतीजा निकलता है। यहाँ का बादशाह अफजल रोंगी है, इतना याद रखना। अकबर ने जबड़े भेजकर इस कमीनगी के सरदार का ये धमकाना जब्त किया और उसे सख्त निगाह से देखते रहे। फिलहाल वो मजीद कुछ बोलना नहीं चाहते थे। उनको खामोश देखकर वो लफंगा सर को झटका देता फुंकार भरता ऑफिस से निकल गया।
اور اکبر لیما مشکل اپنے امڑتے عتاب کو اپنے اندر پٹکا۔ تمام فکریں ایک طرف، مگر ایمل کی فکر بھی ان کو ہنوز قائم تھی۔ تبھی وہ جلد از جلد ایک بار خود حمان سے بات کر کے تسلی کرنا چاہتے تھے۔ کیا بات ہوئی تم دونوں کے بیچ؟ بول ایمی۔ ایمل پچھلے 10 منٹ سے کچن کے شیلف پر چڑھ کر بیٹھی بے دلی سے چپس کھا رہی تھی اور بوا کی رات کے کھانے میں مدد کرتی شان سے اب اس کی اس بے نیازی پر باقاعدہ چھڑ کر بولی۔ ایمل نے چپس کا پیکٹ سائڈ پر رکھے شان سے کی سمت رخ کیا جو بے چین روح بنی منتظر تھی۔ وہ گینڈا پتہ نہیں خود کو سمجھتا کیا ہے، بہت عجیب اریٹیٹنگ ہے۔ ایمل کا حمان کے ذکر پر لہجہ کڑوا اور سیلا ہو گیا تھا۔ شانزے نے سرد مہری سے ایمل کے لاپرواہ تاثرات دیکھے اور خود بھی بھوجی سی اس کے ساتھ شیلف پر چڑھ کر بیٹھی۔ نہیں یار، آج مجھے ان کے لہجے میں تیری سچی فکر دکھائی دی ہے۔ کیا تجھے نظر نہیں آتا ایمی کہ کون تیرا ہمدرد ہے اور کون دشمن؟ شانزے کی ایسی ناقابل قبول بات پر ایمل نے کرنٹ کھائے اس دکھی آتما کو دیکھا جو پھر سے حمان کی بقول ایمی کے مصنوعی اچھائیوں سے متاثر تھی۔ او یار بس کر دے، ضرور اسے جلال انکل یا بابا نے میرا مفت کا باڈی گارڈ بنایا ہوگا، تبھی اس نے جھوٹی فکر دکھا کر مہان بننے کی کوشش کی ہے۔ ایمل تو ابھی بھی حمان کے ہر اچھے عمل کو جھٹلانے پر لگی تھی۔ شانزے کو ایمل کا رویہ اب مایوس کر رہا تھا۔ مت مان، کسی کے کہنے سے کوئی کسی کی فکر نہیں کرتا ایمی، یہ بات تو بھی جانتی ہے۔ شانزے کے لہجے میں اداسی تھی اور بات کے اختتام تک خود ایمل بھی کسی سوچ میں ڈوبی لگی۔ آئی ڈونٹ نو، ایمل نے بنا زر چھوئے بھی ایسا شوق کیا کہ وہ تھک سی گئی ہو۔ شانزے نے رخ پھیر کر اب سخت سنجیدگی منہ پر سجائی۔ ایمل، مجھے ایک بات سمجھ نہیں آئی، جس انسان کو تو نے دیکھا نہیں، تو جانتی نہیں، اس سے تو شادی پر کیسے مطمئن ہے؟ شانزے کی استفہامیہ نگاہوں کا سایہ ایمل پر اثر انداز تھا۔ وہ اس سے استفسار کر رہی تھی اور کچھ لمحے ایمل دونوں ہاتھ شیلف پر ٹکائے کسی غیر مرئی نقطے کو دیکھنے لگی۔ اور کوئی چوائس نہیں، یہ سمجھ لے۔ تجھے پتا ہے شانے، فیصل لغاری اور مانیہ لغاری نے ادروائز مجھے ایموشنل بلیک میل کر کے ذہنی مریض بنا دیا تھا۔ یہی سوچا ہے کہ جو ملا اسے ہی ٹھوک ٹھاک کر اپنے معیار کے سانچے میں ڈھال لوں گی۔ ایمل سے اتنے نازک وقت پر ایسی غیر سنجیدہ بات سننے سے پہلے شانزے کا دل چاہا کہیں سر مار ہی لے آج۔ سخت عتاب سے وہ ایمل کی بتیسی دیکھ رہی تھی جس کو اگلے ہی پل ایمل نے لاڈو کی ایکسٹرا ڈوز کے سنگ اس سے چمٹا ہی لیا۔ یار تجھے پتا ہے ایمل کسی سے ہار نہیں مانتی، ایسا تو ہوتا ہے میرا بچہ ایسے کاموں میں۔ ایمل کا ہر بات کو ہوا میں اڑانا اب شانزے کو بھی خطرناک لگنے لگا تھا۔ تبھی وہ اس کی گرفت میں ہو کر بھی ناک پر کلو سارا غصہ بٹھا چکی تھی۔ تجھے مذاق کے علاوہ کچھ نہیں سوچتا؟ یہ زندگی بھر کا سوال ہے۔ ویسے چوائس کی بات ہے تو مجھے لگتا ہے تیرے پاس ایک بہترین چوائس ہے، حمان۔ شانزے کی اگلی وارد ہوئی بات پر ایمل کے چہرے کی ہنسی ایک پل میں غائب ہوئی اور وہ شانزے کے گرد پھیلی بازو ہٹائے سخت غصے سے اپنی سمت توجہ شانزے کو دیکھ کر شاک تھی۔ تیرا دماغ واق الٹ گیا ہے کیا حمان؟ شکل دیکھی ہے اس چھچندر نے اپنی؟ اور ویسے بھی میری قسمت ابھی اتنی نہیں پھوٹی کہ ایک شادی شدہ انسان کا سوچوں۔ ایمل اپنی اترن دوسروں کو تو دے دے مگر کسی کی اترن پہننے سے پہلے میں اپنا خود ہی گلا دبا دوں۔ ایمل کے ماتھے پر جا بجا شکن زدہ لکیریں تھیں اور وہ حمان کے ذکر پر زہر خند انداز اپنے پتھر خیالات بتا کر شانزے کا بھی ہلکا سا پارا چڑھا گئی تھی۔ اتنی بڑی بڑی باتیں نہیں کرتے ایمل، زندگی نہ جانے کب کیسا بے رحم روپ دکھا دے۔ کیا صرف تیری ناپسندیدگی کی وجہ ان کی شادی ہے؟ اگر وہ غیر شادی شدہ ہوتے تب؟ شانزے کا لہجہ تاریک سا ہوا۔ شاید وہ اس لیے بھی سمجھدار تھی کہ اس کے اندر کھونے کا دکھ پلتا تھا، مگر ایمل نے ابھی تک کسی کو کھو جانے کا درد نہیں سہا تھا، تبھی وہ بہت بے حسی دکھا رہی تھی۔ شانزے کے سوال پر ایمل نے گردن موڑی اور اسے گھورنے لگی۔ جو بات ممکن ہی نہیں اس کو فرض کرنے کا کیا فائدہ؟ اگر وہ شادی شدہ نہ ہوتا تب بھی ایمل کم سے کم اسے تو کبھی قبول نہ کرتی، یا شاید کر لیتی، پر نہیں، اس کے چانس نہایت کم ہیں۔ خفیف سا بگڑتی ایمل یخلق کسی ٹرانس میں کھو سی گئی اور اس سے پہلے کہ شانزے تھوڑا خوش ہوتی آخری بات نے پھر سے شانے کا دل خاک کیا۔ یا اللہ، میری اس پاگل ایمل کو عقل دے، لڑکی تیرا کیا بنے گا؟ زیادہ سیڈنس رہنے دینا ان دو پر حرام تھا۔ تبھی شانزے دونوں ہاتھ ہوا میں لہرا کر صدقے دل سے اس سات والی کو عقل کی ترسیل کی دعا دیتے ہوئے نہ صرف خود ہنسی بلکہ ایمل بھی اسے بے تکلفی سے دبوچے دان نکال چکی تھی۔ حمان نے ایمل کو ڈراپ کیا اور پھر وہ اپنی اکیڈمی چلا گیا۔ وہاں کوئی ٹیچر سے ملاقات کی، کچھ نیو انٹرویوز پینڈنگ تھے، اس کی پرمیشن دی اور اس کے بعد وہ اسکول چلا گیا۔ وہاں کے ہیڈ پرنسپل حمان کے بہت اچھے دوست تھے اور تبھی تو حمان اس طرح سے مکمل ریلیکس تھا۔ یہ اسکول غریب اور نادار بچوں کی پڑھائی کے ساتھ ان کی کفالت بھی کرتا تھا۔ حمان نے اس اسکول کی تعمیر میں اپنی کافی جائیداد کا حصہ صرف کیا اور کچھ فنڈنگ بھی ملی جس کے باعث اسکول کی بنیاد اور کامیابی ممکن ہو سکی۔ ابھی بھی حمان اس گلشن کو اپنا لہو دیے سینچ رہا تھا۔ یہ اسکول اس نے مما اور بابا کے نام سے ہی کھولا تھا اور یہاں پڑھنے والے بچوں کی دعائیں بھی یقیناً ان دو کو لگتی ہوں گی جنہوں نے حمان جیسا بیٹا پیدا کیا، جو زندگی میں تو ان کی راحت تھا ہی پر مرنے کے بعد بھی ان کی مغفرت اور آسانی کا سبب بن رہا تھا۔
اکیڈمی سے آتا سارا پیسہ وہ وہاں سے ٹیچر کی سیلریز کے بعد اسی اسکول میں لگا دیتا تھا اور اپنے لیے وہ جاب کرتا تھا۔ واپسی تک اسے رات ہو گئی تھی۔ حور کے سمیت باقی سب بھی سو چکے تھے، البتہ بس ہانیہ ہی اس کے انتظار میں جاگ رہی تھی۔ حمان کو کھانا وغیرہ دینے کے بعد وہ اس کو آرام کا کہہ کر خود بھی سونے چلی گئی، جبکہ حمان بھی ایک کال اپنے دونوں آدمیوں کو ہدایت کرتا ٹاول اٹھائے فریش ہونے چلا گیا۔ 20 منٹ تک وہ باہر آیا تو تر و تازہ سا سنہری روپ مکمل سیاہ میں یوں لگا جیسے دریا کو کسی نے کوزے میں بند کر دیا ہو۔ نماز ادا کرنے کے بعد وہ یوں ہی صوفے پر نیند دراز ہوئے جا لیٹا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی ہر سوچ ایمل کے گرد حصار بنتی جا رہی تھی۔ وہ خود پر حیران تھا کہ وہ ایمل سے بیزار ہو کر بھی نہیں ہو رہا تھا۔ دن بدن اسے ایمل کی فکر پہلے سے زیادہ محسوس ہو رہی تھی۔ یہ خبر جب حمان کو ملی تھی کہ ایمل کی جان خطرے میں ہے، اس وقت حمان کا دل بری طرح لرزا تھا۔ البا کی ہر دعا اسے لگا پوری ہو رہی ہے۔ یہ تو محبت بھی کوئی ایسی ویسی نہ تھی، یہ وہی محبت تھی جو البا کو ہوئی، بے اختیاری والی۔ اس سے پہلے کہ حمان مزید ایمل کے بارے میں سوچتا، اس کے فون کی رنگ نے اسے واپس حقیقی دنیا میں لایا۔ اکبر بھائی کی کال آتی دیکھ کر حمان نے ایک نظر گھڑی پر 1 بجتے دیکھا اور فکر مند ہوئے کال ریسیو کرتا کان سے لگائے کمرے سے ملحقہ ٹیرس پر آ گیا۔ حمان، میں اکبر، تم نے ایمل کی سیکورٹی کروائی؟ اکبر وہیں کرسی صاف کروا کر بیٹھ چکے تھے، ان کے 2 آدمی تھانے پہنچ چکے تھے۔ جی بھائی، کروا دی ہے۔ آپ بتائیں کیا صورتحال ہے وہاں؟ کیا کوئی سیریس ایشو؟ اور عصمت کا مرڈر کیسے ہوا؟ دوسری سمت حمان بھی بےتابی کے سنگ سوال کرنے لگا۔ اکبر نے ایک سانس خارج کی اور سر کو کرسی سے ٹیک دیا۔ یہاں کچھ بھی ٹھیک نہیں حمان، معاملہ ہماری سوچ سے بھی بگڑا ہوا ہے۔ ابھی تک کچھ پتا نہیں چلا، نہ میرے 2 آدمیوں کی کوئی خبر ملی ہے۔ شانی کا باپ ایک گرا ہوا آدمی ہے اور گرے ہوئے لوگوں سے کچھ بھی امید کی جا سکتی ہے۔ تم بس وہاں 2 دن اپنی نظر رکھنا ارد گرد، انشاءاللہ میں کچھ پکا انتظام کروا کے ہی آؤں گا۔ اکبر کی آواز میں تھکن حمان نے بھی محسوس کی اور ان کی بات حمان کو مزید پریشان کر چکی تھی۔ انشاءاللہ بھائی، آپ کو کسی بھی مدد کی ضرورت ہو تو مجھے ضرور یاد کریے گا، ہم سب آپ کے ساتھ ہیں۔ آپ اپنا بھی دھیان رکھیں۔ حمان کو اب اکبر کی بھی فکر تھی۔ آخر کو وہ ان کی حفاظت کے لیے اپنی جان مشکل میں پھنسا جو چکے تھے۔ ہاں، تم بس میرے فون کا انتظار کرنا، میں نے اس لیے کال کی ہے کہ مجھے ہو سکتا ہے تمہاری ضرورت پڑے۔ باقی جلال سے بھی میری بات ہو گئی ہے، تم سب بے فکر رہو، میری ہر معاملے پر نظر ہے۔ اکبر نے تسلی امیز انداز میں کہہ کر حمان کی رضامندی لیتے ہی کال رکھ دی، جبکہ حمان اب سامنے تاریک آسمان کی وسعتوں میں نگاہیں مرکوز کر چکا تھا۔ آپ ایمل کی حفاظت خود کریں، میں خوف زدہ ہوں کہ اس بار ناکام نہ ہو جاؤں۔ ایسا لگتا ہے اس پر نہیں، یہ خطرہ حمان افندی پر ہے۔ آہ، یہ محبت! ان طلسمی سی بوجھل آنکھوں میں لہو سا سمٹ آیا۔ وہ واقعی اس محبت نامی بلا سے متاثر ہونا شروع تھا اور یہ بات اس کے وجود کی اندرونی مسماری سے دکھائی دے رہی تھی۔ مجھے یہاں سے جانا ہے شازو خالہ، میں کسی دارالامان میں چلی جاؤں گی، خدا کرے مجھے یہاں سے بھیج دیں۔ شازو بہت پیار سے نور کے چہرے پر عمدے بال ہٹا کر اسے پرسکون کرنے کی کوشش میں تھی، مگر نور جب سے کمرے میں شازو خالہ کے ساتھ آئی تھی تب سے شدید روئے جا رہی تھی اور شازو جو خود دل کی کمزور سی تھی، اس کی اپنی آنکھوں میں نمی تھی۔ پتر گھر ہوتے ہوئے تجھے دارالامان کی کیا ضرورت ہے؟ یہاں تجھے کس کا ڈر ہے؟ بتا مجھے۔ رو مت، یوں صبر کر میری سونی دھی رانی۔ اب نور اسے کیا بتاتی کہ یہاں رہی تو وہ درندے سے چیر پھاڑ دیں گے۔ ذرا ذرا کپ کپاتی سہمی سی نور جیتے جی ایسی شرمندگی اور درندگی والی زندگی کا سوچ کر ہی ادموئی ہو رہی تھی۔ خالہ مجھے جانے دیں۔ آنسوؤں کا گولا تھا جو نور کے گلے میں اٹکا اور وہ متورم زدہ آنکھوں میں التجا بھرے ہاتھ جوڑ کر التجا کر رہی تھی۔ بس رو مت میرا پتر، حوصلہ کریدا ہے، چل لیٹ جا تھوڑی دیر، تب تک میں تیرے لیے کھانا لاتی ہوں۔ میں اپنی سونی دی کو خود اپنے ہاتھوں سے کھلاؤں گی، بس میرا بچہ۔ شازو یہی سمجھ رہی تھی کہ وہ ذہنی صدمے میں ہے، تبھی سے خود سے الگ کر کے بہت نرمی سے ٹیک لگواتی خود اس کے لیے کچھ کھانے کا کہنے کمرے سے باہر نکل گئی۔ نور کا دل کانپ رہا تھا، اب تو رو رو کر آنکھوں کی بینائی تک دھندلا سی جا رہی تھی۔ اس کی لال آنکھوں سے سیلن زدہ نمی بہتی جا رہی تھی۔ اماں کی موت کا منظر اس کی روح چھلنی کرتا تو اس کمینے افضل کی گندی دھمکی نور کا کلیجہ کاٹنے لگتی۔ روتے روتے وہ اپنا دوپٹہ گرد پھیلائے وہیں ہراساں سی بیڈ پر لیٹ سی گئی۔ اس کی آنکھوں سے بہتے آنسو بنا کسی جرم اس کے مقدر کی سیاہی بن گئے تھے۔ کھلے دروازے سے اندر داخل ہوتا وہ چادر میں منہ چھپائے ہوئے یقیناً افضل تھا، جس کی نظروں کی گندگی بنا دیکھے بھی گر رہی تھی۔ دروازہ ذرا سا آگے کیا، وہ اس سمت کر لیٹی، نور کے سر سے پیر کے آخری حصے تک دیکھنے کے بعد ذرا آگے بڑھا اور اس سے پہلے نور کسی کی موجودگی محسوس کیے چیختی، اس کی کربناک آواز افضل کی مضبوط ہتھیلی کے باعث دب گئی۔ نقاب اتارے وہ اس پر جھکا، غلاظت سے اٹی آنکھوں سے اس پھٹی آنکھوں والی کو دیکھ رہا تھا
जो मुसलसल उसे अपने वजूद पर से धकेलने की मजबूर कोशिशों में तड़प रही थी। बहुत खुश हूँ कि तूने जुबान नहीं खोली, यही बताने आया था मैं अपनी तितली को। चंद दिन तक तुझे यहीं छोड़ रहा हूँ, पर इस केस के बंद होते ही तेरा ये नाजुक बदन मेरा होगा, लिहाजा तब तक सेहन को तैयार कर ली। निकाह करूंगा तुझसे, क्योंकि तेरे जैसी मजेदार शय से एक बार जी कहाँ भरेगा। अफसल की गंदी सिगरेट ज़दा सांस नूर को अपनी सांस बंद होने का मौजिब लगी। वो उसके मुंह को एक हाथ से जालमाना चकड़ कर दूसरे से उसके जिस्म पर हाथ से हिलाता हुआ मैंने खेजी से बोला, और नूर को लगा अगर यहाँ उसकी मौत ना हुई तो वो किसी जोगी ना रहेगी। नूर ने अपनी कोशिश जारी रखी। उसके आंसुओं से बेनियाज वो कमीना तो अभी ही सब कर लेना चाहता था, मगर बाहर होती आहट पर वो फौरी नूर पर से उठा और उसके मुंह से अपना हाथ हटाकर उसे चुप का इशारा करता खबासा से आंख मारे अपने चेहरे पर वापस नकाब ओढ़ता बाहर निकल गया। वो जो मौत को छू कर आई थी, गहरे गहरे सांस लेती दर्दनाक रो दी। जहां जहां इस खबीस ने अपना हाथ लगाया, नूर को लगा वहां वहां आग दहक उठी हो। फौरन से पहले आंसुओं से तर आंखें रगड़ती हुई वो लड़खड़ाकर उठी। दरवाजे से बाहर झांका तो दूर दूर तक कोई न था। तुझे यहाँ से जाना होगा नूर, थाने। हाँ, नूर ने बिना जूती पहने ही अपना दुपट्टा अपने गिर्द अच्छे से फैलाया और इधर उधर एहतियात से देखती हुई बाहर निकल गई। अंदर तो इसका सामना किसी से ना हुआ, मगर बाहर गार्ड्स की एक लंबी फौज देखकर वो बैरूनी अहाते से रोती हुई वापस जा लगी। वो इस तरफ खुफिया दरवाजा है, मेरे साथ आ। अकब से एक बूढ़ी औरत की आवाज पर नूर ने सहम कर देखा। जहां हवेली की एक मुलाजिम और शाजों की भेजी औरत नूर का हाथ पकड़कर अंदरूनी तरफ बने क्वार्टर्स तक लाई और उसके इख्तिताम पर बने एक दरवाजे पर लाकर वो रुकी। पीछे मुड़कर मत देखना नूर पुत्र, जा चली जा। वो औरत तासुब से नूर को जूते और अपनी एक चादर उतार कर देती बोली, और नूर ने तशक्कुर और आंसू से भरी आंखों से इस औरत को देखा। और कुंडी खुलते ही नूर ने दौड़ लगा दी। बाहर घूप अंधेरा था, मगर इसे इस वक्त किसी भी तरह थाने जाना था। शाजों ने इस मुलाजमा के पीछे से आकर भागती नूर को देखा और उसे अपनी अखियों से बहते नीर को साफ किया। इस कुत्ते अफसल को शाजों ने देख लिया था और तभी इसने नूर को भगाने का फैसला लिया था। नूर जो एक मर्द की हवस से बच निकली थी, दिल में भागते हुए यही सोच रही थी, अगर आगे भी हवस का शिकार हो गई तो जिंदगी से मुंह मोड़ लेगी। एक आखिरी कोशिश करने वो अकबर वदूद तक पहुंचने वाली थी। तुम अपनी नजरें खुली रखना साजिद, मैं पहले ही शाकिर को खो चुका हूँ। वो लोग दरिंदे हैं, लिहाजा जरा लापरवाही मत करना। मेरे पास दो आदमी हैं, लिहाजा मेरी फिक्र मत करो। दो जो अकबर के साथ उनके आदमी थे, उनमें एक खाना लाया था और अकबर ना चाहते हुए भी बस जिंदा रहने की हद तक चख लिया था। उस वक्त वो जिस जहनी दबाव में थे, उनकी भूख प्यास मर चुकी थी। फोन पर वो साजिद को सख्ती से हदायत कर रहे थे, जो बदले में वाकई उनके लिए परेशान था। सर आप बेफिक्र रहें, हम शाकिर को भी ढूंढ कर साथ लेकर जाएंगे। आप खाना खा लीजिएगा, मैंने यहाँ के एक ढाबे से भिजवाया है, और थोड़ी देर सो लें। मुझे पता है आप बहुत थके हैं। साजिद के लहजे की फिक्र देखकर अकबर हल्का सा मुस्कुराकर इसे मुतमईन किए फोन बंद कर चुके थे। उनके सर में भी थकन और नींद के बायस दर्द उठ रहा था। जरा देर वो भी सर टेक कर आंखें मूंद गए, मगर किसी अफरा तफरी की मानिंद बर्पा होती हलचल पर वो बौखलाकर सीधे हुए तो सामने ऑफिस में दाखिल होते हुए कांस्टेबल के साथ वो सहमी निंढाल अजमत की बेटी को देखकर अकबर अपनी नशिस्त से उठकर फिक्रमंदी से उनकी जानिब लपके। सर ये आपसे मिलना चाहती हैं, कह रही हैं कुछ बताना है। उस आदमी ने चादर में खुद को छुपाकर कपकपाती और हाँफती नूर के बारे में बताया, जिस पर अकबर ने फिक्र से सर हिलाए उसे पानी लेने भेजा और खुद नूर को कुर्सी पर बैठने का कहते हुए खुद भी उसके सामने कुर्सी पर बैठे। यूं लग रहा था वो भाग कर आई है, क्योंकि उससे सांस नहीं लिया जा रहा था। कांस्टेबल पानी का गिलास इस लड़की की तरफ बढ़ा रहा था, मगर नूर ने हरासा होकर इस आदमी से गिलास लेने से इनकार किया, जिस पर खुद अकबर ने इस कांस्टेबल से गिलास लिया, उसकी सिम बढ़ाया। ये कुदरती था कि नूर ने कांपते हाथ को आगे बढ़ाए, गिलास पकड़ा और पूरा एक बार ही पी गई। उसके होंठ पानी पीने के बाद भी प्यास से अटे थे। पुरसुकून हो जाओ नूर, डरो मत, क्या बताना चाहती हो बोलो। अकबर ने इसे गिलास लेकर टेबल पर रखते हुए नरमी से इस तहस नहस होती हुई लड़की की सिम देखा, जो सर उठाकर इस साया बनकर खड़े कांस्टेबल को यूं देख रही थी जैसे वो इसके सामने बात नहीं करना चाहती। अकबर ने बड़ी तसल्ली से नूर की हरकत जांची और अपने आदमी को मुसालिया से इशारा किए बाहर भेजा। उसके जाते ही खुद अकबर ने महसूस किया वो थोड़ी ही सही पुरसुकून हो गई है। बोलो क्या हुआ है, तुम इतनी डरी हुई, किसी ने कुछ कहा है? देखो तुम मुझ पर भरोसा करो, मैं तुम्हारी हर मुमकिन मदद करूंगा। अकबर ने अपने लहजे को हर मुमकिन नरम रखकर इस्तफसार किया, जिस पर नूर ने यकलखती रोना शुरू कर दिया। वो ऐसे रोती हुई अब अकबर को भी फिक्रमंद कर रही थी। ऊपर से वो पहले ही बहुत थकन ज़्यादा थे। आप मुझे शहर भेज दें किसी दारुल अमान में, मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, मुझ पर ये एहसान करें। वो दरिंदा, पहले उसने अम्मा को मेरे सामने मारा, अब वो मेरी इज्जत। भराई सी आवाज में वो अकबर को सब कहती गई, और ये सब सुनकर अकबर की पेशानी इन बदबख्तों के लिए शिकन आलूद हो चुकी थी।
یہ لوگ انتہائی گھٹیا ہیں، یہی ڈر تھا مجھے، کیا رشید نے؟ اکبر نے ان لوگوں پر نفرت سے غصہ کرتے ہوئے آخری سوال ادھورا چھوڑا، کیونکہ نور ان کی جانب دیکھ کر بھیگی آنکھوں سے نفی میں سر ہلا چکی تھی۔ وہ تھانے دار ہے یہاں کا، اسے یہ نہیں پتا چلنا چاہیے؟ آپ کو یہ سب میں نے بتایا ہے، آپ مجھے بھیج دیں، رات ہے کسی کو خبر نہیں ہوگی۔ آپ ایک نیک انسان لگتے ہیں، مجھ پر یہ احسان کر دیں، میں آپ کی منت کرتی ہوں۔ نور کی آنسوؤں کے سنگ کہی اس تعصب زدہ بات پر اکبر نے فکر سے اپنی پیشانی مسلی۔ تو اب نور کو اکیلا چھوڑ دیتا، یہ انہیں زیب نہیں دیتا تھا۔ وہ مظلوم لڑکی واقعی مدد کی مستحق تھی۔ تبھی اکبر نے کچھ دیر سوچنے کے بعد اپنے فون سے کوئی کال ملائی۔ اندر آؤ، اکبر نے سنجیدگی سے کہہ کر فون رکھا اور اندر آنے والے کانسٹیبل کے سے اپنے کوٹ کی جیب سے پیسے نکال کر اسے تھمائے۔ اس لڑکی کو اسٹیشن پر پہنچانا تمہارا کام ہے۔ اسلام آباد اسٹیشن پہنچتے ہی تمہیں میرے ایک جاننے والے ملیں گے، حمان نام ہوگا، تم ان کے ساتھ ان کے چلی جانا، باقی میں جب تک وہاں آؤں گا تم وہی رہنا، باقی تمہیں کہاں بھیجنا ہے یہ بعد میں طے ہوگا۔ اکبر کی تمام ہدایات وہ حوصلے سے سن کر تھوڑی سی مطمئن تھی۔ کراچی سے اگلی ٹرین 2 بجے نکلنے والی تھی، لہٰذا ابھی آدھا گھنٹہ باقی تھا اور تب تک وہ اسٹیشن پہنچ جانے والے تھے۔ اکبر نے دونوں کو اسی وقت روانہ کر دیا۔ جاتے ہوئے نور نے ان کا شکریہ ادا کیا اور اپنی آنکھیں رگڑتی اس آدمی کے پیچھے نکل گئی۔ ٹرین سے اسلام آباد تک کا سفر 21-22 گھنٹے کے لگ بھگ تو تھا ہی، لہٰذا وہ جب تک وہاں پہنچے گی اکبر کو امید تھی کہ یہاں وبال مچ چکا ہوگا۔ رات تک نور یہاں پہنچ جائے گی، اکبر بھائی نے اس کی ذمہ داری مجھے دی ہے۔ وہ کہہ رہے تھے جب تک وہ واپس آتے ہیں اسے گھر ہی رکھوں۔ وہاں کے گھٹیا مردود تھانے دار نے اسے زبردستی کرنے کی کوشش کی تھی، اللہ اکبر بھائی کو اجر دے۔ حمان نے یہ بات ایمل کے سامنے جان بوجھ کر کی تھی تاکہ اسے حالات کی سنگینی کا علم ہو۔ علی بھی یونی ہی آیا تھا اور اس وقت وہ چاروں کیفے میں براجمان تھے۔ آمین، یہ تو بہت ہی برے نکلے ہیں ہمی۔ عظمت بھی ان کی درندگی کا تبھی نشانہ بنی کیونکہ اس سے اس رشید ڈھوسلا کو خطرہ لاحق تھا۔ علی نے بھی غائبانہ ان لوگوں کا ذکر حقارت سے کیا۔ شانزیں تو انہی جیسا افسردہ تاثر دے رہی تھی۔ البتہ ایمل کے چہرے کی بے نیازی پر حمان کو اب افسوس بھی باقی نہ رہا۔ اپنی سمت آنکھیں نکال کر ناک پر کھنچاؤ ڈالے دیکھتی ایمل کی سمت، سرسری سا دیکھتا حمان۔ شانزے اور علی کی سمت دیکھ کر تھوڑی پریشانی سے گویا ہوا اور ایمل نے آنکھیں گھمائے دایاں ابرو اچکا کر اعلیٰ پائے کی لاپرواہی جھاڑی۔ ہاں ایمی، تمہیں احتیاط کرنی چاہیے۔ دیکھو یار، تم ہم سب کے لیے بہت اہم ہو، کچھ وقت کے لیے آپسی دشمنی بھول کر حقائق اور حالات کو دیکھ کر میچورٹی کا ثبوت دو۔ اکبر بھائی نے ہی ہمی کو تمہاری سیکیورٹی کا کہا تھا، تمہارے ممی ڈیڈی یا ڈیڈ کو بتاتے تو وہ سب پریشان ہو جاتے۔ آلیان نے لہجے میں مقتول بھر توجہ اور ڈھیر سی اپنائے ملائے ساتھ بیٹھی خاموشی ایمل کو کہا، جس پر وہ اکتائے انداز میں سرسری سا سر ہلانے پر ہی اکتفا ضروری سمجھی تھی۔ حمان تو اس لڑکی کی اس اکڑ پر افسردہ تھا اور اب شانزیں بھی ایمل کی سختی اور معاملے کو ہلکا لینے پر تفشیش میں مبتلا محسوس ہو رہی تھی۔ ٹھیک ہے، لیکن اس کو کہیں مجھ سے متھا مت لگایا کر، یہ سامنے آتا ہے تو میرا پارا چڑھ جاتا ہے۔ ایمل کی ایسی بد تہذیبی علی تو پہلی بار سن رہا تھا اور سن کر شوق تھا۔ واقعی اسے حمان کی اب ہمت کو 21 توپوں کی سلامی دینے کا دل چاہا تھا۔ ایمل پلیز یار، سمجھ معاملے کی نزاکت کو۔ شانزے نے آنکھوں میں تعصب بھر کر اس کا ہاتھ دبائے کہا، جس پر وہ احسان فرمانے جیسا سر ہلا چکی تھی۔ ہنوز وہ حمان کے تنے چہرے کو دیکھ کر اپنی برہمی جتا رہی تھی۔ تم دو اتنے دشمن کیوں ہو یار؟ چل کرو ایمی، تم ہمی سے ایسے بات مت کرو، وہ تم سے بڑا ہے، ٹیچر ہے تمہارا اور تمہاری فکر میں ہلکان ہے۔ ہمی یار، تو بھی ایمی پر غصہ مت ہوا کر، پیار سے ڈیل کیا کر اسے۔ آلیان صاحب اس وقت دور اندیش بنے دونوں کے بیچ امن قائم کرنے کی ناکام کوششوں میں تھے، مگر جہاں ہمی منہ بنا کر اس بات پر علی کے دانت مکے سے توڑ دینا چاہ رہا تھا، وہیں ایمل استہزائیہ سا ہنسی۔ سب اس کی سمت حیرت سے دیکھ رہے تھے، جو آگ برساتے انداز میں حمان کو دیکھ رہی تھی۔ یہ اور پیار سے ڈیل کرے گا؟ ناممکن، اسے تو بس اپنی زبان کی آگ بجھانی آتی ہے انگارے برسا کر، اور یہ جتنی عزت کے لائق ہے مجھے خوب علم ہے۔ ایمل اکیلے میں تو ٹھیک، جو ان دو کے سامنے ایسا زہریلا کہہ کر حمان کا تاب دہکا چکی تھی۔ اور اب شانزے اور علی دونوں نے اس جنگ کے آغاز پر بیچارگی سے ایک دوسرے کی سمت دیکھا اور علی نے شانے کو کھسکنے کا اشارہ دیا، جس پر اس کا پورا گھوری، اپنی زبان کو لگام دو ورنہ بہت برا ہوگا۔ حمان بھی پیش میں آ کر اسے تنبیہ کرتا غرایا، اور یہ تو سٹارٹر تھا، ابھی تو پارٹی شروع ہوئی تھی۔ برے لوگ ہی برا کرتے ہیں، گینڈے کہیں گے، مجھے دھمکی دینے کی کوشش مت کرنا۔ ایمل صاحبہ نے رہی سہی تمیز کو چولہے میں جھونک کر انگلی ہوا میں لہرائے اور چڑھ کر وار کیا۔ علی اور شانزے ایک دوسرے کا تو کبھی ان دو کے سرخ منہ دیکھتے رہ گئے۔ علی اٹھا اور زبردستی شانے کا ہاتھ پکڑ کر گدھے کے سر سے سینگ کی مانند منظر سے غائب ہوا۔ شانزے اسے روکتی بھی رہی، مگر علی کو لگا ان دو کو آج جی بھر کر لڑنے دینا چاہیے۔ میں نے کہا ہے اپنی بکواس بند کرو، پھر سے میرا ہاتھ اٹھ جائے گا۔ ٹیبل پر زوردار ہاتھ مارتا حمان اسے ضبط دہانے پر کھڑا وارن کر رہا تھا۔ کیفے میں اور کوئی نہ تھا، ورنہ سب لوگ قطار در قطار کھڑے دیکھ رہے ہوتے۔ کیفے کا ویٹر منیب بھی منہ پہ ہاتھ رکھے سامنے کی جنگ ٹرے سینے سے لگائے ہونک بنا دیکھ رہا تھا۔
मुझे टच भी करके दिखाओ जरा, काट के रख दूंगी। एमल में लगता था टीपू सुल्तान की रूह घुस आई है। यहाँ अगर तलवारें या नेज़े होते तो आज खून की नदियां बह चुकी होती। एमल की इस खूंखार धमकी पर हमान का बुलंद होता अबशार खून आहिस्ता आहिस्ता नॉर्मल होने लगा। हमान ने एक नजर उक्का दुक्का खुद की सिम देखते अफसाद को देखा और फिर फुंकारती एमल को, जो इसे खुशूनत भरी निगाहों से झुलसा देना चाहती थी। जस्ट स्टॉप दिस, सब हमें देख रहे हैं। हमान ने एक तल्ख सांस भरकर मध्यम आवाज में एमल को कहा, जो अब इधर उधर सबका निसेम देखकर थोड़ी बौखला चुकी थी। तुमने शुरू किया था, मेरे मुंह मत लगना दोबारा, और मुझसे दूर रहना। मेरे किसी मामले में तुम्हें घुसने की इजाजत नहीं। एमल ने भी मध्यम सी घुसील आवाज में इसे काट खाते अंदाज में कहा और अपना बैग देकर इसे सख्त बरहमी से देखती वहां से चली गई। हमान ने सीने पर अटका सा एक भारी सांस लिया और वहीं की बैग से टेक लगा गया। नजर आसमान पर फैले स्याह बादलों पर गई। यखलक बारिश का भटकता सा कतरा आवारा बंजारे की मानी उसकी गाल पर आकर गिरा। हमान ने इन बादलों की हरकत पर मुस्कुराकर रंग बदलते इस मौसम को देखा। उसे लगता था इस मौसम में हर दुआ पूरी होती है। देखने वाला हमान को दीवाना समझता। मुझे मोहब्बत में कबूतर बन जाना पसंद आ गया है। शायद हम सभी मोहब्बत में कबूतर बन जाते हैं। जिस तरह कबूतर बिल्ली को देखकर आंखें बंद कर लेता है और समझता है सब ठीक हो गया है, बिल्कुल उसी तरह मोहब्बत इंसान को अंधा करती है और वो अपने महबूब की हर गलती पर आंख बंद कर लेता है। लेकिन मैं मोहब्बत के डर से आंख बंद कर लेता हूँ। मगर कबूतर की एक और खूबी भी है। कबूतर एक बार जिस दरबार से दाना चुग ले, एक बार जिस दरबार को अपना समझ ले, तो फिर पर होने के बावजूद, नीले गगन में लंबी उड़ान भरने के बावजूद, शाम ढले वो उसी मंडेर पर आ बैठता है। मैंने कबूतर से वफा सीखी और मुझे मोहब्बत में कबूतर बनने पर फख्र है। हमान ने खुद कलामी की चंद और बूंदें अपने चेहरे पर पड़ती महसूस की और उसे लगा वो बाहर से नहीं, अब दिल के अंदर से सैराब हो रहा है। तुमने क्या कर दिया अल्बा? ऐसी काबिले कबूल दुआ क्यों की? मोहब्बत हो गई है मुझे उस बेहिस से, उस जालिम से, उस सितमगर से जिसे मेरा कुछ ख्याल नहीं। या तो हमान अफंदी अब मुकम्मल आबाद होगा या मुकम्मल बर्बाद। जो भी होगा अब मुकम्मल होगा। तमाम तर आसूदा मुस्कान थम गई। बादलों ने आज इस जगह हमान की मोहब्बत की गवाही अपने अंदर जज्ब कर ली। वो टेक छोड़े सीधा होकर बैठा और थके से अंदाज में खड़ा हुए अपना कोट बाजू पर रखता कैफे बाउंड्री से बाहर निकलकर डिपार्टमेंट की जानिब बढ़ गया। क्या मतलब जाती नहीं देखी तो क्या उसे आसमान खा गया या जमीन निकल गई? कमबख्तो, वे शाज़े, मुझे सच से बता दे कहाँ भेजा है इस मनहूस को? बोल, वरना तेरा भी साह पी जाऊंगा। पूरी हवेली में लर्जा तारी था। रशीद ढोसला को नूर की गुमशुदगी पर फिर से अपनी जान के लाले पड़ते महसूस हो रहे थे, क्योंकि अफसल रोंगी का सुर्ख दहकता चेहरा उसे साफ साफ बता रहा था वो किसी भी वक्त आतिश फिशां की तरह फट जाएगा। शाहजो तो रशीद का उसके बाल पकड़ना ही ना सह पाई और कूकती हुई नफी में सर हिलाने लगी। उसके आदमी भी मरी और मुई शक्लों से थर थर कांपते दिखाई दे रहे थे। अफसल रोंगी ने 2 घंटे लगाकर कुत्तों की तरह पूरा गांव छान मारा, मगर किसी तरफ से कोई खबर ना मिली। साजिद ने हवेली की अफरा तफरी का अकबर को बता दिया था और वो मुतमईन थे कि चलो कुछ तो अच्छा सुनने को मिला है। एक नूर की वजह से उनको अंदाजा न था कि रशीद ढोसला और अफसल रोंगी को आसानी दस्तों गिरेबान किया जा सकता है। अकबर एक प्रोफेशनल इंसान थे और चूंकि अब उनको अजमत के कातलों का इल्म हो चुका था, लिहाजा अपने तई अब वो इन दो को इबरतनाक बना देना चाहते थे। उसके साथ वो शाकिर और आलिम की भी तलाश शुरू करवा चुके थे। जी मुझे क्या पता कहाँ चली गई, मैं खुद परेशान हूँ। शाजो के पिटने पर रशीद ने खून ख्वार होकर उसके बालों से ही उसे दूर पटका और सख्त तेज सदा हुए अपनी पेशानी सहलाने लगा। सामने खड़ा अफसल तो न जाने किस लिहाज में खड़ा फुंकार रहा था। शाजो ने एक नफरत सी भरी नजर इस मनहूस शक्ल वाले अफसर पर डाली और एक दर्दनिगाह रशीद पर डाल दी। अपने दुपट्टे से मुंह और आंखें रगड़ती अंदर भाग गई। ढूंढ लेंगे, फिक्र मत कर, होला हो जा। जरा कदम बढ़ाकर अताब के आखिरी लेवल पर खड़े अफसल का कंधा थपकाता रशीद अपनी मूंछ को ताव देता हुआ कुछ दूर खड़े इस अकबर के आदमियों को देखने के बाद पीछे मुड़ा। ढूंढना होगा, अभी तो मैंने इसे जरा सा चखा था। सरकार मुझे वो चाहिए वरना मेरा दिमाग घूम जाएगा। अफसल ने जबड़े और मुठियां भेजकर अपनी खबीस और गंदी जुबान से बेबसी टपकाए कहा और रशीद ढोसला किसी गहरी शैतानी सोच में मुलविस मालूम हो रहा था। पहले मैं जरा इस अकबरे का इंतजाम करवा लूं, फिर तेरी इस तितली को भी जहां भी जाकर छुपी है उखाड़ बाहर करूंगा। तेरी ही है, हौसला रख, और अगर वो नहीं मिलती और मर खप जाती है तो तुझे एक के बजाय 3-4 दूंगा। लिहाजा दिमाग घुमाने की गलती ना करी। रशीद हौसला जोमानी से अंदाज में इस अफसल को जो इशारे में समझाना चाहता था वो समझ चुका था, मगर वो लड़की इसका राज जानती थी। तभी अफसल को हर तरफ से आग लगी थी। अकबर को जरूर ये कमीना वापस भिजवाने का प्लान बना रहा था, क्योंकि इसके और उसके आदमियों के यहाँ होते हुए उनके हाथ बंधे थे।
پر سرکار وہ مزہ ان بیکاؤ رنڈیوں میں نہیں ہے، اوپر سے وہ یہ بھی جانتی ہے کہ اس کی ماں کو میں نے مروایا ہے۔ آپ کا تو کچھ نہ جائے گا، میرا ناس مر جائے گا، اس واسطے اس چھوڑی کو ڈھونڈ نکالیں۔ افضل نے سخت للچائے اور کمینے انداز میں ترس کر اپنی بے بسی کہی، جس پر رشید بھی ماتھا تانے تھوڑا مشکوک لگا۔ وقت پڑنے پر تیری ایسی ہی بینڈ بجواؤں گا کتے، تیری بے نسلی عادت مجھے نقصان دے سکتی ہے۔ اس اکبر کا کام کروا کر تیرا بھی سوچتا ہوں، بہت جی لیا تو نے بھی حرام اور ناحق۔ اس وقت رشید ڈھوسلا جو سوچ رہا تھا، اس پر شیطان نے بھی اس کمینگی کے سردار کو سلیوٹ کیا۔ افضل یقیناً ایسی ہی بے ابرو موت کا حقدار تھا، جو اسے یقیناً اپنے وقت پر ضرور ملنے والی تھی۔ رشید ڈھوسلا کا اطمینان اسے مزید آگ لگا گیا اور وہ چاروں نہ چار ہتھ دھڑبی سے سر جھٹکتا وہاں سے چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد رشید ڈھوسلا کا دل کہکے کا کیا، مگر اکبر کے ساجد نامی خاص آدمی کی دور سے اپنی سمت توجہ دیکھ کر کہکے کا نہ صرف ارادہ ملتوی ہوا، بلکہ منہ میں زیر لب گالیاں بھی بک گئیں۔ ساجد کو یہ سارا معاملہ پل پل اکبر کو بتانے کا ہی کام سونپا گیا تھا۔ کتنے برے ہیں آپ آلیان، ان دو کو لڑتا چھوڑ آئے، مجھے بھی کھینچ لائے، ایک دوسرے کی جان لے لیں گے۔ پلیز آپ حمان سر کو کال کر کے پوچھیں سب ٹھیک ہے، ورنہ میں چلتی گاڑی سے کود جاؤں گی۔ شانزے نے سخت تعصب سے روحان سے پن سے مزے میں بھینی بھینی ہنسی دباتے آلیان کو برا بھلا کہتے ہی ساتھ گاڑی کا لاک ڈور دبا دبا کر کھولنا شروع کیا، جس پر علی ہنوز ہنس کر اس کے غصے کو بھی انجوائے کر گیا۔ حمان جب تک اس کے ساتھ ہے، نہ اس کی جان کو خطرہ ہے نہ ایمل کو، بس کر دو اب تم بھی یہ دھرنا، موسم تو دیکھو کتنا رومانٹک ہو رہا ہے۔ آلیان کا یوں بات کو ہوا میں اڑانا شانزے کو سخت برا لگا، تبھی اس کا دل چاہا علی کا سر گنجا کر دے۔ بقول شانزے وہاں تو خون کی ندیاں بہہ چکی ہوں گی، مگر علی کا اس سچویشن میں بھی رومانس میں لپٹنا شانزے کو سخت برا لگا۔ وہ ساتھ ہیں یہی خطرہ ہے، اور آپ پلیز یونی یا گھر ڈراپ کر دیں، میرا آپ کے جذبات سننے کا اب کوئی موڈ نہیں۔ شانزے نے رخ پھیر کر خفگی سے کہا اور بائیں دیکھنے لگی، مگر اسے اندازہ ہی کب تھا کہ اب اس کی نہیں علی صاحب کے چلنے کا وقت تھا۔ زبردست بریک لگائے وہ گاڑی سے اتر کر گھوم کر دوسری سمت سے شانزے تک آیا اور اس کی سمت کا ڈور کھولتا اس کے پھٹے تاثرات کو چندہ اہمیت نہ دیتا پکڑ کر باہر لایا۔ آسمان سے نہ دکھائی دیتی باریک کن من کا یہ سلسلہ اور تحت نگاہ کچی سڑک سے ملحقہ درختوں سے اٹا راستہ اور اس کے ساتھ چھوٹا سا ریسٹورنٹ پوائنٹ جہاں 2-3 عدد میز اور کرسیاں تھیں اور کونے پر ایک چائے کی دکان تھی۔ شانزے کو واقعی اس بندے کی ذہنی حالت ہیلی لگی۔ یہاں کی چائے کا جواب نہیں، ہلکی ہلکی بوندا باندی میں ایک ایک کپ چائے ہو جائے، پھر تم جہاں کہو چھوڑ دے گا بندہ۔ آلیان کی مستی اور خوشی اتنی پیاری تھی کہ شانزے یخلت منع نہ کر پائی۔ تھوڑا سا وقت اور ساتھ ہی تو مانگ رہا تھا۔ شانزے نے سر ہلایا، جس پر علی مسکراتا ہوا اس چائے کی دکان کے سمت گیا۔ شانزے نے ارد گرد کے حسین ماحول کو دیکھا اور مٹی پر گرتی ننھی نازک بوندوں سے اٹھتی خوشبو نے شانزے کو مسکان دی۔ 2 منٹ تک جناب من گرما گرم چائے کے 2 کپ پکڑ کر اس کی سمت آتے دکھائی دیے، ایک کپ اسے تھمائے دوسرا خود پکڑے۔ اب دونوں گاڑی کی سمت دوسری سمت ساتھ لگ کر کھڑے سامنے درختوں اور درختوں پر سمٹ کر بیٹھے پرندوں کو دیکھنے لگے۔ علی نے رخ پھیر کر سنجیدہ انداز سے چائے پیتی شانزے کو دیکھا، جو اس کی محبت کو جذب کرنا تھوڑا ہی صحیح پر سیکھ رہی تھی۔ شانزے میری طرف دیکھو، علی کی آواز پر شانزے نے گہری سانس خارج کیے رخ پھیرا جہاں علی اسے ہی حسین انداز سے دیکھ رہا تھا۔ دونوں کی آنکھیں مل تو گئی تھیں، پر ابھی دل ملنے میں وقت درکار تھا۔ آپ یہاں پھر سے شروع مت ہو جائیے گا اور مجھے ٹچ کرنے کا سوچیے گا بھی مت۔ شانزے نے تنبیہی طور پر علی کے ہاتھ کا اس کی تیکھی غصے والی ناک کو ٹچ کرتا دیکھ کر بولی، مگر آلیان شدید پیارا ہنس کر اب اس کی ناک دبا چکا تھا۔ منہ کے ٹیڑھے زاویے کیے وہ اپنی ناک کو سہلائے، اس کی بتیسی دیکھ کر مزید برہم ہو چکی تھی۔ ابھی دبائی ہے، بعد میں کھا جاؤں گا۔ آلیان کا چہرہ گدگدی دیتا تاثر دے رہا تھا اور شانزے کرنٹ کھائے مڑی جیسے سماعت نے کچھ غلط سن لیا ہو۔ میں تمہیں کھا جاؤں گا لڑکی، تم اپنا یہ غصہ سنبھال کر رکھو، ویسے غصے میں تم پر مجھ چیز کو نان سٹاپ پیار آتا ہے۔ شانزے کے رونگٹے کھڑے کروا کر وہ آفت کا گولہ ہنس رہا تھا۔ شانزے کا دل تھا کہ اس کے پہلو میں کھڑا ہو کر ہی بے ہنگم دھڑک اٹھا تھا۔ اس دیوانے کی کسی شدت کا سوچ کر ہی وہ کانپ سی اٹھی۔ علی نے اس کے چہرے کے سم دیکھا، رنگ بدلتے حسن کا رقص و دل فریب تھا۔ وہی شانے کا اپنی ناک کو سہلاتا ہاتھ اب پورے حق سے علی کے ہاتھ میں تھا، جسے وہ پکڑ کر اپنے دل پر رکھ چکا تھا۔ علی کے دل کی دھڑکن جیسے شانزے کی ہتھیلی سے سرایت کرتے ہوئے اس کے دل سے جا ملی تھی۔ جہاں شانزے بوکھلا گئی، وہیں آلیان کے چہرے پر دل فریب سنجیدگی اتر آئی۔ خدا جب گوندی ہوئی مٹی سے مجھے تخلیق کرے گا، میری مٹی سے تمہاری ہی خوشبو آئے گی۔ یہ محبت روح کی موجودگی سے مبرہ ہے، کیونکہ تمہاری محبت تو میری مٹی میں ہے۔ اگر یہ جسم روح سے محروم کر دیا گیا اور اس مٹی کو زمین کھا گئی، تو بھی یہ محبت زمین کے اندر بسے گی، وہاں سے پھولوں کی ایک بیل پھوٹے گی تمہارے لیے۔ میرا دل چاہتا ہے اس روح زمین پر وجود میں آتا ہر حسین لفظ تم پر وار دوں۔ کیا تم مجھ سے کبھی محبت کر پاؤ گی؟ شانزے کا دل ایک پل کو دھڑکنا بھول گیا۔ وہ آلیان کی آنکھوں میں دیکھنے کے سوا کچھ نہ کر پائی۔
जहाँ उसके लिए मोहब्बत की इंतहा दर्ज थी। आलियान के जज्बात को लगाम देना अब ना उसके हाथ में था, ना खुद आली के। वो होंक सदा हुई कभी आली को देख रही थी और कभी इसके सीने पर, उसके अपने हाथ के नीचे दबे अपने हाथ पर, और सोच रही थी कि उसे ये शख्स इतना पागलों की तरह क्यों चाहता है। मेरे पास इसका जवाब नहीं है आलियान। मैं नहीं जानती मोहब्बत क्या है। मेरा इस मोहब्बत से वास्ता नहीं पड़ा। आप क्यों मुझे बार बार इस मुश्किल सिचुएशन में लाकर खड़ा कर देते हैं। शानजे के लहजे में इस बार उदासी सी थी और आलिया ने उसके चेहरे से निगाहें हटाकर सरसरी सा इर्द गिर्द देखा और उसके हाथ पर मजीद दबाव डालकर मजीद संजीदा हुआ। मुझे देखो, क्या आप भी नहीं जान पाई कि मोहब्बत क्या है। मैं भी पागल हूँ, जबरदस्ती तुमसे खुद को मोहब्बत करवाने चल पड़ा हूँ। तुम ठीक ही हो अपनी जगह, लेकिन आलियान की आंखों में मुजस्सम शानजे थी और उसके लहजे में इत्तराफ था, उदासी भी मौजूद थी। अपने हाथ पर से आली का हाथ ढीला पड़ता महसूस करती शानजे के दिल को कुछ हुआ। वो यकटिक आलियान का फेरा जाने वाला चेहरा देखती रह गई, जो अब तनावज़दा चेहरा लिए चाय पीता सामने देख रहा था। लेकिन मुझे इस सब को तस्लीम करने के लिए कुछ वक्त देना भी आपका फर्ज है। शानजे की मुरझाए अंदाज से कही इस बात पर आलिया ने शाकी निगाह से इस जालिम को देखा। न जाने दीवाने से ये सितमगर अब कितना वक्त मांग बैठे। मोहब्बत के लिए मेरी जान, ये लंबी लंबी उम्रें भी बहुत थोड़ी होती हैं। कैसे दूं वक्त, नहीं निभा सकता ये फर्ज। आली के मिजाज की मनमानी ही से शानजे खौफ खा रही थी, लेकिन वो इसे यूं उदास भी नहीं देख पा रही थी। आप कितने पागल हैं। शानजे कुछ देर हैरत से इस अजीब मंतक पर उसे देखती रही, फिर झुंझुलाहट में बुड़बुड़ाती रुख मोड़ गई। हो गया हूँ तुम्हारे लिए यकदम ही, आलिया ने बिना रुख फेरे पत्थर आकर कहा, और शानजे उसका चेहरा खोजकर ये अंदाजा लगाने लगी कि ये शख्स उसकी किस नेकी का सिला है। आप उदास या यूं संजीदा मत हों। शानजे ने मुझे चेहरे के संग मान से दरख्वास्त की, जिस पर आली ने रुख फेर कर शानजे का चेहरा देखा। वरना क्या कर लोगी। आली का गैर मुतवक्को जवाब पाकर शानजे ने फटी आंखों से बाकायदा झुरझुरी ली। वो ऐसे ही जिद्दी से अंदाज में देख रहा था। प्लीज आलियान, शानजे थक कर शिकायत निगाह में भरे बोली, जिस पर आलिया ने तल्ख सी मुस्कान दी और फिर से रुख फेर दिया। मोहब्बत एक लाडला जज्बा है और महबूब सर मत्थे लगाने की शय है। तुमसे मोहब्बत तो कर ली है, पर यह फकीरों वाली सर मत्थे लगाने वाली बनने के बजाय जुनून और बेख्तियारी का रूप धार रही है। कोई बेअदबी कर गया तो दिल बड़ा रखना। वो क्या है कि हम ठहरे गुनाहगार से लोग। आलिया ने ये बात जिस फलसफियाना तौर से शुरू की, इख्तिताम तक मोहतरमा की अजली बत्तीसी होंठों पर उतरकर शानजे का दिल भी दबोच गई। दिल में वो लाहौल पड़ती घबराहट में निगाहें चुरा गई और आली का जानदार कहका इस भीनी बारिश और मौसम के संग मिलकर मंजर लूट गया। या अल्लाह, इस बंदे के मजालिम से बचाए मुझे। दिल ही दिल में वो अपनी खैर मांगकर सख्त डरी लगी, पर वो मुहावरा तो सुना ही होगा कि बकरे की माँ आखिर कब तक खैर मनाएगी। शाने का बकरी के बच्चे जैसा दिल अब चीते आलियान के मंसूबों की तकमील पर अनकरीब धड़क धड़क कर पागल हो जाने वाला था। रात 11 तक नूर इस्लामाबाद स्टेशन पहुंच चुकी थी और हस्बे वादा हमान उसे लेने खुद गया था। वो सहमी सी लड़की जिसे हर मर्द में वो मोया अफसल दिखाई दे रहा था, हमान से भी वैसे ही हरासा थी। ये अलग बात थी कि नूर को एक अजीब सा यकीन इस उन ऑफिसर पे था जिसकी बदौलत वो इस दरिंदे और जिस्म को चीर फाड़ देने वाले खबीज से बच निकली थी। हानिया लोग बाकी सब जलाल की तरफ चले गए थे, जबकि हमान ने हानिया को खुद रोक लिया था ताकि नूर को वहां रहने में हिचकिचाहट ना हो। वैसे भी जो किया था अजमत ने किया था, तो उसमें उस बच्ची का कोई कसूर न था। अलबत्ता ये तो खुद शैतानियत और दरिंदगी का शिकार हो गई थी। हमान ने उसे घर लाकर हानिया के सुपुर्द कर दिया। उसके चेहरे को देखकर ये अंदाजा लगाना कठिन न था कि वो बहुत रोई है। उसके वजूद की नकाहत और मतवरम होती हुई आंखें साफ साफ उसके साथ हुई जुल्म की वारदात का किस्सा सुना रही थी। हानिया ने बहुत नरमी और आसानियत से उसे कमरे तक लाई, उसके लिए अपना ही एक नया जोड़ा निकाल कर उसे फ्रेश होने भेजा और खुद वो मुलाजमा को नूर के लिए खाना लाने का कहने चली गई। हमान उसे छोड़ने के बाद फिर से हूर को लिए आउटिंग पर निकल चुका था, क्योंकि हूर मैडम की फरमाइश को रद्द करना हमान को आता नहीं था। नूर नहाकर थोड़ी बेहतर हुई, बौखलाई सी बाहर निकली तो अपना आप इस बड़े से सिंगार में इसके आईने में देखकर फिर से रो दी। रुखसारों पर फैलती शफक उसका दिल और वजूद दहकाने लगी। उस इंसान के गंदे हाथ का हर लम्स तो नहाने से धुल गया था, पर फिर भी नूर को अपना आप बहुत हकनजदा और नापसंद सा लग रहा था। इन होंठों की किस्मत पर इसे दर्दनाक तकलीफ महसूस हुई और वो गैर महसूस कुन अंदाज में इग्नोर करती लड़खड़ाती हुई बेड के किनारे जा बैठी।
وہ عظمت جیسی چلاک اور تیکھی نہ تھی، بہت معصوم اور شفاف رنگ کی بدولت کم عمری میں ہی ایسے دکھ دیکھ لینے والی اندر باہر سے ٹوٹ سی گئی تھی۔ اسے اس فرشتہ صرف انسان کا یہ احسان اپنی پوری زندگی کے داسی بن کر گزارنے کے باوجود زیادہ لگا۔ ایک دکھ یہ بھی تھا کہ نہ جانے وہ پھر اس مسیحا کو دیکھ پائے گی یا نہیں۔ ماں مر گئی تھی اور وہ اس ظالم دنیا میں تنہا رہ گئی تھی۔ ان پرائے لوگوں کے بیچ میں اس کا دل لرز رہا تھا، کئی آنسو یکے بعد دیگرے بہتے چلے جا رہے تھے۔ اپنی ہتھیلیوں کو کھولے وہ ان کی بے مرادی پر سوگ زدہ تھی۔ اماں، مجھے اس دنیا کے آسرے پر چھوڑ کر اچھا نہیں کیا تو نے، میں کہاں جاؤں گی؟ کس کو اپنا کہوں کہ اس بھری دنیا میں اکیلی ہو گئی ہوں؟ درد سے وہ کپ کپا اٹھی، اس کی سانس کا ربط متاثر ہوا، دھیان پھر سے اکبر ودود کی سمت جا اٹکا۔ شاید گندی دنیا میں ابھی اچھائی باقی تھی۔ اسے جو یقین تھا کبھی تو یہ گھور اندھیرا چھٹے گا، کبھی تو اس کے بخت کا ستارہ بھی چمکے گا، آج تو کرچی کرچی ہوا پڑا تھا۔ وہ جانتی نہیں تھی شاید کہ اس کی بے آسرا زندگی میں ایک فرشتہ ضرور آئے گا جو اسے سمجھتا ہوگا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر کہے گا، فکر نہ کرو، میں ہوں نا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ دوسری سمت رشید ڈھوسلا کی ساری کوششیں ناکام اور اکبر ودود کے سارے پلان کامیاب ہوئے اور فائنلی اکبر کو کورٹ کی طرف سے فیروز پور کے تھانے میں 2 ہفتے کا سٹے آرڈر مل گیا، چونکہ اکبر نے یہاں رہ کر ہی اپنے تمام کوائف اور شاکر لوگوں کی گمشدگی کے ساتھ ساتھ عصمت کی موت کو قتل ثابت کرنے کی یقین دہانی کروائی تھی اور اس کے اتنے وثوق سے اجازت نامہ طلب کرنے پر ڈی آئی جی صاحب بھی چاروں ناچار متفق ہو گئے۔ کورٹ نے اکبر ودود کو 2 ہفتے کی مہلت دی تھی کہ وہ اس سارے کیس کو حل کریں اور نہ حل کرنے کی صورت یہ کیس اسی طرح بند ہو جانے والا تھا۔ رشید ڈھوسلا اور افضل رونگی نے فیصلہ کر لیا تھا کہ ان 2 ہفتوں میں اکبر ودود کے ہاتھ کوئی سراغ نہ لگنے دیں گے۔ آج کا پورا دن لگا کر بھی افضل اور اس کے کرندوں کو نور کی کوئی خبر نہ مل سکی۔ ریلوے کی جانچ کا ان دونوں بے وقوفوں کو خیال نہ آیا کیونکہ ان کے بقول وہ لڑکی ٹرین میں نہ جا سکتی تھی کیونکہ اس کے پاس 1 روپیہ تک نہ تھا، اور ایسی لڑکی جو یہاں کے راستوں سے بھی اتنی باخبر نہ تھی وہ ٹرین سے کہیں نہیں جا سکتی تھی۔ وہ کہتے ہیں نا کہ چور کتنا ہی خود کو عالم فاضل سمجھ لے رہتا چور ہی ہے۔ اکبر نے اپنے اہلکاروں کو حویلی کے اندر سے باہر نظر رکھنے پر فائز کر دیا تھا اور خود اب وہ شاکر اور عالم کی تلاش کرنے والے تھے۔ یہ 2 ہفتے اہم تھے اور عصمت کی موت کی گواہ نور موجود تھی، لہٰذا اس طرف سے ان کو فکر نہیں تھی۔ ان کا اصل ٹارگٹ رشید ڈھوسلا اور افضل رونگی تھا۔ شروع کے دن تو نور ان سب سے کوسوں دور رہی، یا تو وہ اپنے کمرے میں بند رہتی تھی یا پھر ہانیہ کے اصرار پر بمشکل اس کے ساتھ صحن تک آ جاتی۔ ہانیہ اس سے ہلکی پھلکی گفتگو کرتے ہوئے اس کا دھیان بٹانے کے لیے شادی کی تیاریوں میں شامل کر لیتی۔ خود نور ان سب کی اچھی اور نیک خصلت سے دل کے نہا خانے سے متاثر ہونے لگی۔ خود حمان اسے سامنے دیکھتا تو بھائی کی طرح اس کی نہ صرف خیریت پوچھتا بلکہ اکبر بھائی کی سمت سے اپنا خیال رکھنے کی تلقین بھی کرتا۔ اکبر کی ہدایت پر ہی حمان نے نور کا ایمرجنسی کے طور پر پاسپورٹ بھی بنوانے کی تاکید کی جو ان کو لگا آگے چل کر کہیں کام آ سکتا ہے۔ اکبر اپنے کام کے ساتھ ساتھ ہر روز حمان کو کال کر کے نور کی خیریت پوچھا کرتے اور نور ان کے نام پر ہی روحانسی ہو جاتی۔ اسے بھلے یہاں کوئی پریشانی نہیں تھی مگر وہ یوں ان سب پر بوجھ نہیں بن سکتی تھی۔ بھلے وہ 17-18 سال کی چھوٹی سی لڑکی تھی مگر اس کے اندر خودداری کا عنصر اسے یہاں زیادہ رہنے نہیں دیتا تھا۔ حتیٰ کہ ان چند دنوں میں ہانیہ کو اس پیاری سی گمسم لڑکی سے انس سا ہو گیا، اور حور میڈم کے تو کیا ہی کہنے، اسے بھی ایک فری میں نور آپی مل گئی۔ نور کو بھی وہ منفرد اور پیارے سے حسن والی حوریہ اچھی لگتی اور نہ چاہتے ہوئے بھی وہ اس کی باتوں پر مسکرانے لگی۔ چاروں گھروں میں شادی کی تیاریاں ان 2 ہفتوں کے سارے دنوں پیک پر رہیں۔ سب کچھ شاہانہ وقوع پذیر ہوا مگر ایمل پر ان 2 ہفتے بعد بھی سب سے بڑا راز کھل نہ پایا، نہ اس نے اس انسان کے بارے میں جاننے کی دوبارہ کوشش کی۔ ایمل کے بارے میں یہ شعر بالکل درست تھا، جانے ہی نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے رے۔ ہاں، شانزے کو بھی ابھی تک یہ راز بتانے سے گریز کیا گیا تھا کیونکہ سب کو یہ خطرہ تھا کہ شانزے کو بتانا مطلب اپنے پاؤں پہ خود کلہاڑی مار لینے کے مترادف تھا۔ 2 ہفتے کے دوران حمان اور ایمل کے بیچ ہلکی پھلکی گرما گرمی کے سوا کوئی قابل غور بات نہ ہوئی۔ حمان اپنے پروفیشن کو ایمانداری سے لے کر چل رہا تھا اور وہ دونوں سیمسٹر کے آخری ماہ سیریس ہو کر اپنا بیسٹ دینے میں لگی تھی۔ مانی اور فیصل نے بھی دوبارہ ایمی سے کسی شادی کے معاملے میں رائے نہ مانگی اور خود ہی ہر چیز ارینج کی۔ حمان جو اپنی محبت کا اعتراف اس روز بادلوں سے کر کے ہلکا ہونے کے بجائے مزید بھاری ہو گیا تھا، چند دن بعد ہمت کرتا البا کی قبر تک پہنچا۔ اس قبر کی تھوڑی مٹی اٹھائے وہ اپنی ہار اور البا کی جیت کا اعلان کرنے آیا تھا۔ یقیناً البا کی روح سیراب ہو گئی تھی مگر حمان کی بے چینی اور انتشاری کا لامتناہی سلسلہ شروع ہو چکا تھا۔ ابھی وہ یہ سوچتا تھا کہ شادی ایک بہتر حل ہے اور اسے گمان ہونے لگتا کہ ممکن ہے نکاح کی کشش ہی اس لڑکی کو عقل سونپ دیتی، مگر کبھی کبھی وہ خود اپنے اس خیال پر کانپ اٹھتا اور فوری نفی کرتا۔ محبت اس نے کی تھی، ایمل نے تو کچھ نہیں کیا تھا۔
कभी कभी वो बेतासुर होने लगता, बिल्कुल खाली और न्यूट्रल, ना कोई खौफ बचता ना कोई अरमान। हर रात खुद से की ये जंग, हमान को किसी नए इम्तिहान की वही सुनाए दिन में गुम हो जाती। एमल का दिल भी कहीं ना कहीं बुझने लगा था। मानी और फैसल के साथ गुजारा टाइम वो कम करने लगी थी। बस पढ़ाई, शानजे और हुब के गिर्द अपनी तवज्जो सेंच सेंच कर रखने के बावजूद उसका हसार टूटने लगा था। हर रोज लेक्चर के दौरान वो खुद पर हमान की खफा निगाहें देख कर रात सोचती रहती कि वो शख्स क्यों उसके ख्यालात और ख्वाबों की दहलीज पार करके अंदर आ चुका है। वो अपने अंदर खुद से एक चुपचाप जंग लड़ रही थी, जिसकी खबर उसने खुद तक को ना दी थी। कभी कभी उसका दिल यूं ही बेवजह धारने और किसी पर चलाने का करने लगता, जैसे दिल के अंदर कोई बोझ हो जिसे वो बाहर निकाल करना चाहती हो। कभी कभी उसका दिल करता उस गायबाना बंदे से जाकर मिले और उसे इतना धमकाए कि वो इसे शादी का हर ख्याल छोड़कर भाग जाए। पहले का तो इल्म नहीं, मगर शादी का दिन करीब आने पर एमल को इस शादी से उलझन महसूस होने लग गई। बहुत बार उसे महसूस हुआ जैसे वो रोबोट है, बिल्कुल रोबोट की तरह उसके अंदर समझने बूझने की सलाहियत नापैद सी हो जाती। अपनी ये अजीब हालत वो सितम की हद ये कि शानजे से भी ना कह पाई। आलियान और शानजे के लिए ये हफ्ते अच्छे कह लेना बेहतर था। आली की बेलगाम मोहब्बत और जो मानी इजहार की आदत शानजे को भी होने लगी थी। शानजे जो नाजुक दिल की होने के साथ साथ एहसास रखने वाली लड़की थी, आली के जज्बात की आग से मुतासिर होती दिखाई दे रही थी। आलियान के लिए वो शेर कह लेना बेहतर था कि ये इश्क नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए एक आग का दरिया है और डूब के जाना है। वो खुद को इस पर लुत्फ और लज्जत आमेज आग में झोंक कर मुतमईन भी था। रशीद ढोसला का दिल हर दिन उस अफसल रोंगी के नूर कसीदों और हसरत पर गिच्ची दबाने का दिल करता, लेकिन वो मोहतात था कि ये गधा उसे कोई और फायदा दे जाए। रशीद का सारा ध्यान और उसके जासूस बंदों की नजरें इन 2 हफ्ते अकबर के गिरदोनवाह में रही थी। अफसल के अंदर की हवस ने उसे खुद ही आग लगा रखी थी, और ये एक ऐसी आग है जो बड़े से बड़े सूरमा को भी खाक कर देती है। उसे अब नूर से हवस मिटाने से ज्यादा उसे मारने की तमन्ना थी, क्योंकि वो लड़की उसकी सीधी सीधी मौत थी। अकबर को 2 हफ्ते की तको दो के बाद एक गांव के बाशिंदे से सरसरी सी इत्तला मिली थी। आखिरी बार शाकिर और आलिम को उसने रशीद ढोसला की हवेली जाते देखा था, और अकबर इसी काम में मुतहरक थे। इसके बाद 2 नामालूम कब्रें भी मंजरे आम पर आईं, जिसे एक मुकामी गांव के आदमी ने खुद दफनाया था। इस गांव के देहाती आदमी ने ये सब उन 2 की अकबर के आदमी के पास तस्वीर देखकर बताया था। न जाने उन लोगों ने उनकी लाशें कहाँ की थी। लाशें ही मिल जाती तो अकबर को थोड़ा रिलीफ मिल जाता, मगर यह अधूरा मामला उनकी नींदें और सुकून गारत कर चुका था। मुमकिन था वो 2 कब्रें शाकिर और आलम की होती, मगर उनका सुराग कब्रें खोदे बिना लगाना नामुमकिन था। दोनों दुल्हनों की मेहंदी आज और कल रात तय थी, और सबकी यही कोशिश थी कि आज भी ये राज बरकरार रखा जा सके। सबने इस मामले को कल के दिन के लिए रख छोड़ा था। अब देखते हैं कि अल्लाह को क्या मंजूर होता है। दरअसल हमने सोचा था मेहंदी साथ ही रखें, मगर फिर ख्याल आया कि दोनों दुल्हन तो अकलौती सहेलियां हैं, लिहाजा आज शानजे की और कल एमल की डन की है, और परसों इंशाल्लाह निकाह इकट्ठे ही होंगे, जबकि उसके बाद वलीमा भी एक साथ। पूरा घर दिल को खैरा कर देने वाली अखीर सजावट से मुनव्वर था। अकमल साहब, जो सफेद कफदार सूट में महकते और मुस्कुराते हुए किसी पर फोन के संग हम कलाम थे, साथ साथ लाइटिंग और सजावट वालों का रहा सहा काम भी जांच रहे थे। सजावट से तो लग रहा था कि शादी का घर है, मगर अभी मेहमानों की कमी थी, जिसके बायस हल्ला गुला होने में शदीद कमी महसूस हो रही थी। दूसरी सिमत मेहंदी के लिए बिल्कुल तैयार होते दुल्हा मियाँ पर कुर्बान होती निगाह डालते जलाल का चेहरा खुशी की वालहाना चमक से मुनव्वर हो चुका था। हुरिया मैडम उछल उछल कर सेल्फियां लेने, जब हानिया जनाबा अपने दूजे वीर की नजरें उतारती, खुद भी अपने मियाँ जान की मीठी नजरों में थी। आज यहाँ सब पहले जलाल साहिब की तरफ आए थे, और यहाँ से सब शानजे के घर जाने वाले थे, क्योंकि शानजे और आली की मेहंदी साथ थी। नूर भी आज हुरिया की शरारतों पर दिल से मुस्कुरा रही थी। 2 हफ्ते के इस साथ ने और कुछ किया हो या ना, मगर उसकी उदासी में कुछ कमी जरूर रूनुमा हुई थी। अलीम बाबा भी हमान और रेहान के साथ बाहर लाउंज में बैठे हल्की फुल्की गुफ्तगू में मगन थे। असल में वो सब कल के दिन की प्लानिंग कर रहे थे, और तय ये पाया था कि एमल की मेहंदी पर कोई ऐसा बहाना किया जाए कि दुल्हे वाले आ ना पाए। अगर ऐसा हो जाता तो कल ही बवाल मच जाता। यार अकमल, वो तो ठीक है, पर कल क्या होगा, हम सब तो वो सोचकर हलकान हैं। एमल को कल इस हकीकत का पता नहीं लगना चाहिए। हम सब तो सोच सोच कर थक गए, मगर कोई सूरत नजर नहीं आई। जलाल साहब के फिक्र से अटे सवाल पर अकमल साहब के चेहरे पर भी संजीदगी सी उभर चुकी थी। जाहिर है शानजे की मेहंदी इतनी धूमधाम से अगर हो जाती तो एमल की भी असूलन बनती थी, लिहाजा इसी वजह से सभी इस सिचुएशन पर सोच का शिकार थे। भाई तुम सब आ जाओ यहाँ, मिलकर सोचते हैं कुछ, कल का दिन खैर से गुजर जाए बस। वैसे भी तुम हमान से पूछ कर देखो कि आज हम एमल की भी साथ मेहंदी कर दें और उसे ये हकीकत बता दें तो कैसा है।
वैसे मुझे ये ख्याल एंड टाइम पर उसे इत्तला देने से बेहतर लगता है। मेरी मानो तो दोनों के आज ही फिर निकाह कर देते हैं। अकमल साहब की बात पर जलाल ने भी तफ्शीश से माथा मसला और सामने से आते फैसल को देखा, जो उन्हीं की सिम फिक्र से देखते आ चुके थे। वैसे ये ख्याल मुझे बेहतरीन लग रहा है, चलो हम आपस का मशवरा करके फिर बताते हैं। जलाल साहब ने मुसालियत से कहकर फोन रखा और एक नज़र वाइट सूट में गजब ढाते आलियान को देखा और निसार होते अंदाज में उस तक पहुंचे और माथा चूमा। निकाह की तैयारी कर लो बच्चे, आज ही दोनों निकाह होंगे। तुम लोग रेडी हो जाओ, मैं जरा बाकियों से मशवरा ले लूं। जलाल साहब की इस गैर यकीन बात पर जहां हानिया और अली के मुंह खुले के खुले रह गए, वहीं नूर और हुरिया के फेस पोज भी काफी हैरतज़दा थे। हैं ओ जालमो, क्यों मेरी इकलौती मेहंदी खराब करने लगे हो? हानिया आपी, एमल ने हम सबको छुड़ाने वाले अनार बना देना है। आलियान ने मुस्नुई सा दिल को जकड़ कर बमुश्किल कुर्सी का सहारा लिए बैठे हुए कहा, जिस पर हानिया भी फिक्रमंद सी बाहर लपक गई और अब हुरिया और नूर उसे वाकई इस कदर परेशानी से देख रही थी जैसे उसे वाकई दिल में पीड़ उठ रही हो। भाई आप ठीक है ना? नूर ने थोड़ी फिक्र से पूछा, जबकि हुरिया फौरी आली से जा चिमटी थी। हाँ हाँ, तुम दोनों परेशान नहीं हो, ये मेरे ड्रामे हैं। आलिया ने फिर से शरारती मुंह बनाकर दोनों को ही हिंसा दिया। हुरिया तो बकायदा अपना टैब टेबल पर रखे आली की दोनों गालें पकड़कर लार से खींच चुकी थी। मेरे ड्रामेबाज आली, आली सुने ना, क्या हिम्मी इनको कंट्रोल कर पाएंगे? मतलब क्या आज वाकई धमाका होगा? नूर आपी, आप प्लीज मेरे साथ रहना, ये ना हो हिम्मी और आली की पिटाई के दौरान मुझे भी कोई फ्लाइंग चप्पल पड़ जाए। हुरिया ने चेहरे पर फटी फटी लहर लाकर सख्त शीश तथा अंदाज में मासूम सा मुंह फुलाकर कहा, जिस पर ना सिर्फ नूर हंस पड़ी बल्कि आलियान ने भी कहका मारे उस प्रिंसेस पिंक फ्रॉक में लिपटी जान को दबोच लिया। हाँ हाँ, होर तुझे अभी भी हमारी फैंटी की सूझी है, मेरी प्यारी सी गुड़िया, मेरे दिल का टोटा। आलिया ने ढेर सी लाड की डोज लुटाकर उसकी गोल गोल गालें चबा ली और वो मिस भी मुंह फुलाए थोड़ा चेहरा पीछे किए शरीर हुई। झूठे, आपका दिल का टोटा शाने आपी है, मुझे मत भूल जाइएगा, ओके ना? वैसे आपको पता है आप आज बहुत कूल लग रहे हो और हिम्मी तो उफ, मैंने उनको ठीक से देखा नहीं, कहीं मेरी ही नजर न लग जाए। नूर इन दो के प्यार को बहुत दिल फरेब अंदाज से देखकर मुस्कुरा रही थी। खुद आली उस दादी अम्मा की बातों पर मुतहरिक सा हो चुका था। इसी लम्हे रूम का दरवाजा नाक हुआ और अकबर मुस्कुराते हुए अंदर दाखिल हुए। वो अभी ही वापस इस्लामाबाद पहुंचे थे, वो भी खसूसी इन दो शादियों के लिए। अपनी वही ग्रेसफुल से अंदाज में वो अंदर आए और आली भी मुस्कुराता हुआ उठकर इनसे मिला। नूर की तो निगाहें हटना भूल चुकी थी। उस रोज से आज उनका अंदाज बहुत अलग था, हल्की हल्की भूरी और काली शेव, और जनाब की उम्र अब उनकी कलमों की भी नन्ही मुन्नी सफेदी दान कर चुकी थी। वो भी आज वाइट में थे। आली को थपक कर मिलने के बाद उनकी नजर नूर पर गई, जो उन्हें ही भीनी भीनी मुस्कुराहट से देख रही थी, और फिर वो इस प्यारी सी हूर को उठाकर प्यार जताते मुस्कुराए। मुबारक हो बरखुदार, भाई मैं स्पेशली इन फंक्शंस के लिए आया हूँ। लिटिल प्रिंसेस आप कैसी हैं? अकबर का अंदाज वैसा ही शफीक था जैसा आली के लिए अपने बाबा का था। आलियान तो खुशी से दिल पर हाथ रखकर मुस्कुरा उठा। अलबत्ता हुरिया भी अपनी प्यारी सी मुस्कान दिए अब उनकी गोद से उतर चुकी थी। उनकी नजरें अब नूर पर थीं। उस रोज की वो सहमी सी लड़की आज मध्यम से मुस्नुई हुस्न के संग अपने निखरे रूप में उनको बहुत बेहतरीन लगी। तुम कैसी हो नूर? माशाल्लाह, देखने से बेहतर लग रही हो। मसीहा ने हाल क्या पूछ लिया। नूर को लगा उसके दिल में हलचल सी मच गई हो। वो आंखें लड़ सी उठी थी। बस सर हिलाकर अपनी खैरियत बताने पर ही उसे इक्तफा करना मुनासिब लगा। चलें भाई, बाहर ही चलते हैं, दरअसल एक खुफिया प्लानिंग हो रही है। हाँ हाँ, आइए, आपकी राय भी अहम है। आलियान भी बाहर के मामला जानने के लिए बेताब था, और जिस शरारत से उसने बात कही थी अकबर समझ चुके थे, तभी बदले में शरारती सा मुस्कुराए। वो चारों एक साथ ही बाहर निकले। सबसे मिलने मिलाने के बाद अब खुफिया मिशन पर सोच विचार शुरू हो चुकी थी। पर अकमल, एमल का तबाहकुन रिएक्शन। फोन बंद करते ही अकबल ने तमाम तर सूरत हाल फैसल को बताई, तो वो रात के होते हंगामे को अभी से सोचकर दहल चुके थे। मानिया भी अभी ही शानजे के रूम से आई थी और एमी भी वही थी। यार ये भी तो सोचो कि एन निकाह यानी बारात के दिन उसका रिएक्शन हमें हमारी सोच से ज्यादा महंगा पड़ सकता है। आज ये किस्सा खत्म कर देना ही बेहतर है। वैसे भी एमल अपने माँ बाप की इज्जत का भरम रखेगी, उसका हम सबको यकीन होना चाहिए। अकबर साहब का पॉजिटिव तासुर फैसल और मानिया दोनों के चेहरे पर खफगी और फिक्र ला चुका था। ये बात तो ठीक है, मगर न जाने मुझे अब खौफ सा लाहक हो गया है, कहीं इस सब से एमल मजीद बदगुमान और बागी ना हो जाए। तुम जानते हो वो जिद की बहुत बुरी है, एक सर उठाता ख्याल बैठता तो दूसरा किसी जिद्दी बच्चे की मानिंद फैसल का दामन पकड़ लेता। मानिया के चेहरे पर भी परेशानी से मुज़य्यन लकीरें दर्ज थीं। हम सब उसे कायल कर लेंगे और एक बार निकाह हो गया तो तुम देखना सब वसवसे हट जाएंगे। एमल भले जज्बाती और जिद्दी सही, मगर हमान एक समझदार और मामला फहम इंसान है।
اکمل اس وقت تسلی دینے کے منصب پر فائز تھے، ابھی جانتے نہ تھے کہ ایمل شے کیا ہے۔ فیصل اور مانیہ کے چہرے سے لگ رہا تھا وہ قائل تھے، جبکہ دوسری سمت تمام اہل خانہ لاؤنج میں براجمان اس سارے معاملے پر حسب منشا سی خاموشی میں مبتلا تھے۔ لائٹ کریم کلر سوٹ میں حمان بہت نفیس اور پیارا لگ رہا تھا، مگر اس اچانک نکاح اور ایمی پر حقیقت کھولنے کی بات اس کے ماتھے کو شکن آلود کر چکی تھی۔ اب حوریہ حمان کی گود میں بیٹھی ہمی کا سنجیدہ چہرہ دیکھنے کے بعد باقی سب کو باری باری دیکھ رہی تھی۔ ہر کوئی گہری سوچ میں مبتلا تھا۔ تماشا تو ہونا ہی ہے، پھر چاہے آج ہو یا پرسوں۔ حمان کا لہجہ استہزائیہ ہوا تو سب نے اداسی سے اس کے تنے چہرے پر بحال ہوتی تپش دیکھی۔ حمان اپنی چاہت کو ابھی بھی غیر اہمیت درجہ دے کر ایمل کے لیے فکر مند تھا، لیکن اس کے برعکس بھی تو ممکن ہے۔ ایمل جتنی بھی ضدی اور جنونی کیوں نہ ہو، وہ اپنے مام اور ڈیڈ کی انسلٹ نہیں ہونے دے گی۔ یہ رائے علی نے دی تھی۔ جہاں سب پرسوچ انداز میں متفق لگے، وہیں ہمی نے سخت برہمی سے جبڑے بھینچے۔ بات ضد کی نہیں ہے، بات مرضی کی ہے۔ میں تو اول دن سے آپ سب کے فیصلے کی حمایت میں نہیں تھا، اب بھی یہ معاملہ آپ سب ہی سلجھائیں، مجھ سے کوئی امید مت رکھیں پلیز۔ حمان کا ایسا لاتعلق رویہ سب کو ہی مایوس کر رہا تھا۔ خود اکبر تمام معاملہ جاننے کے بعد کہیں کہیں حمان کے ساتھ تھے۔ ویسے بات حمان کی درست ہے، یہ معاملہ آپ سب کو بہت مصالحت سے حل کرنا ہوگا۔ ایمی کے جذبات کو ٹھیس پہنچے گی ضرور، اور جیسی اس کی عادت ہے آپ سب اس کے لیے خود کو تیار رکھیں۔ اکبر نے بڑی سنجیدگی سے اپنی رائے پیش کی۔ نور کی توجہ بھی اپنی سے مبذول کر گئے تھے۔ یہ انسان جو یقیناً اس سے دگنی عمر سے بھی زیادہ کا تھا، اسے اس وقت بھی اپنا اپنا سا لگا۔ دل کی تو منطق ہی ہماری سوچ کے ہر بلند خیال سے ماورا ہوتی ہے۔ وہ اکبر داؤد کے متعلق کچھ تو الگ سوچنے لگی تھی۔ اف یہ شادی کم ایڈونچر زیادہ ہو گیا ہمی۔ مسلسل سب کی اداس اور سنجیدہ صورتیں دیکھ کر ہور بھی اکتائی سی ہمی سے کہہ اٹھی۔ سب اسی سچویشن میں مسکرا بھی نہ پائے۔ چلیں پھر ڈن کریں، کچھ ٹائم بھی ہو گیا ہے، میرا خیال ہے نکلتے ہیں، باقی کا معاملہ وہیں دیکھ لیں گے۔ انشاءاللہ اچھے کی امید رکھنی چاہیے۔ ریحان کو بھی بہت امید تھی کہ معاملہ بہتر انجام پائے گا۔ سب بھلے پر امید نہ تھے، مگر اس کے علاوہ اب کسی نے حمان اور ایمل کے لیے چوائس نہ چھوڑی تھی۔ صدقے جاؤں میں اپنی بنوں کے، اللہ تجھے بری نظر کے سائے تک سے کوسوں دور رکھے۔ آخرکار ایمی اپنی جین جان علی بھیا کو سونپنے والی ہے۔ میری شہزادی مہندی کے سبز اور پیلے شرارے میں ملبوس حسن کی ملکہ خاص پر کسی کی غائبانہ اور واری گئی محبت کا سارا رنگ اتر آیا تھا۔ ایمل خود آج ڈارک نیوی بلو اور بلیک میکسی میں نہایت دیدہ زیب اور ہوش ربائی کا مرکز بنی چمک رہی تھی۔ زیادہ بدلاوا اس کی اسموکی آئز نے حاوی کر رکھا تھا۔ شانزے کے حسن کی بلندی کا تو آج لیول ہی الگ تھا۔ ابھی بھی وہ تھوڑی سی کنفیوز لگ رہی تھی، جبکہ اس کے سر پر آنچل سیٹ کرنے کے بعد ایمل نے اس کے شانوں سے گھیر کر اس کی گال سے گال ملا کر انس و چاہت میں ڈوب کر رخ موڑ کر پیار دیا، جس پر شانزے کا پہلے سے بوکھلایا چہرہ مزید گلاب رنگ اوڑھ گیا۔ ایمل، مجھے سچی آلیان سے بہت ڈر لگ رہا ہے، کیا ہوگا میرا؟ تجھے نہیں پتا کہ وہ انسان کیسے لمحے گن رہا ہے۔ میں اس کے جذبوں سے متاثر ہو رہی ہوں جو میرے خوف میں زیادتی کا موجب ہیں۔ شانزے کے نہ صرف ہاتھ پیر پھولے ہوئے تھے، بلکہ وہ باقاعدہ گھبرائی ہوئی ایمل کا ہاتھ مضبوطی سے جگڑ کر بچوں کی طرح اپنا خدشہ کہتی ہوئی ایمل کے چہرے پر ہی ہنسی بکھیر گئی۔ اوئے ہوئے، مطلب میری یہ نازنین عنقریب لو میں گم ہونے کا ارادہ کر چکی ہیں۔ ہاں ہاں چل کر یار، علی بھیا نہ ہی میرے والے کی طرح کینیا کے پرنسز ہیں، نہ ایلین، بہت سویٹ ہیں۔ ڈر مت، ورنہ پکس اچھی نہیں آئیں گی، اور مجھے اس معاملے میں کوئی کمی نہیں چاہیے۔ ایمل اس وقت بھی معاملہ ہوا میں اڑانے میں لگی تھی۔ شانزے نے حیرت سے مڑ کر اس کا مسکراتا چہرہ دیکھا، اور اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتی، کمرے میں انٹر ہوتی مانیہ اور ان کے پیچھے اکمل اور فیصل کو آتا دیکھ کر دونوں ہی مسکرا کر ان کی سمت متوجہ ہوئیں۔ اکمل چودھری کی آنکھیں تو شانزے کا یہ چمکتا اور سہانا روپ دیکھ کر مسکرا دیں، جبکہ مانیہ اور فیصل کی مبہم مسکان کے پیچھے کا ڈر ایمل کو ایک نظر میں ہی محسوس ہو چکا تھا۔ ماشاء اللہ، اللہ تمہارے نصیب بھی تمہارے اس روپ کی طرح معطر کریں۔ اکمل نے ملائم پن کے سنگ شانزے کی پیشانی پر بوسہ دیا، جس پر وہ بھی فوراً سے بیشتر روحانسی ہو کر بابا کے سینے سے جا لگی۔ وہ دراصل بچوں، تم دونوں کو ایک اہم بات بتانی ہے، دونوں نکاح آج ہی ہوں گے، سب بڑوں نے مل کر ہی یہ فیصلہ کیا ہے۔ کچھ دیر وہ سب ہی اداس سی مسکان میں پیوست رہے، اس کے بعد مانیہ نے محتاط سا انداز اپنائے ہوئے جو بم پھوڑا، اس پر شانزے کی تو دھڑکن پہلے سے مزید سست ہوئی۔ البتہ ایمل ناراضگی کے پیش نظر مما اور بابا دونوں کو گھور چکی تھی۔ کیا مطلب نکاح آج؟ ہم کیا بھاگی جا رہی ہیں؟ ایسی کون سی آگ لگی ہے دونوں کو کاف کے شہزادوں کو؟ ایمل کی زبان سے ایسے نایاب موتی جھڑنے پر نہ صرف شانزے نے اسے غصے سے کوہنی ماری، بلکہ اکمل، فیصل اور مانیہ بھی اسے سخت نگاہوں میں مرکوز کیے خفا لگے۔ تبھی وہ نظریں چرا سی گئی۔ مجھے یوں مت گھوریں، مطلب حد ہوتی ہے بے اعتباری کی۔ ایمل نے دبتے ہوئے ہلکانے کی اداکاری کی، معصوم سا منہ بنایا، مگر جو تیر کمان سے نکل جائے وہ واپس نہیں آتا۔
ایمل میرا بچہ، اب تم شادی شدہ ہونے جا رہی ہو، میرے لیے تم اور شانزے ایک جیسی پیاری ہو، ایسے لہجے کے ساتھ بات کرو گی تو تمہیں نہیں فیصل اور مانیہ کو شرمندگی ہوگی۔ جہاں تک نکاح کی بات ہے، ابھی کچھ دیر میں اس کا سبب اور تمام صورتحال تم دو کو علم ہو جائے گی۔ ویسے بھی شادی تو ہو رہی ہے، پھر نکاح آج ہو یا پرسوں کیا فرق پڑتا ہے؟ اکمل صاحب نے فیصل کے چہرے پر لکھی غصے کی لہر کے پھٹنے سے پہلے خود ہی ایمل کی گال تھپکائے بہت رسانیت اور نرمی سے سمجھایا۔ ایمل نے منہ بسور کر دی سی حامی بھر لی۔ پھر بھی انکل، ایک تو ان سب نے پتا نہیں کس نمونے کو چنا ہے، اوپر سے یہ جھٹکے پہ جھٹکا۔ میرا لہجہ بالکل درست ہے اور جہاں ایمل غلط نہیں ہوتی وہاں وہ ہرگز دبتی نہیں ہے۔ کروا دے نکاح تاکہ آپ سب کو تسلی ہو جائے کہ کہیں ہم بھاگ ہی نہ جائیں۔ ایمل کا نروٹھا پن صاف اس کی ناپسندیدگی کی ترجمانی کر رہا تھا۔ وہ اپنی بات کہہ کر وہاں سے چلی گئی۔ ایمل کے جاتے ہی شانزے نے محسوس کیا وہ سب بہت نڈھال سے ہو گئے ہیں۔ ایمل کا نکاح حمان سے ہو رہا ہے۔ مانیہ نے چند قدم کا فاصلہ طے کرتے ہوئے شانزے کی سمت دیکھتے ہوئے کہا، جس پر شانزے کے چہرے پر اندھیرا سا چھا گیا۔ کمرے میں 4 نفوس کے ہونے کے باوجود یوں لگا ہولناک سناٹا رقص کرنے لگا ہے۔ اس کے بعد کسی کے چہرے پر اطمینان کی ہلکی سی رمق تک نہ بچی۔ شانزے کا دل بری طرح کانپ رہا تھا۔ ابھی کچھ دیر بعد ہونے والے تماشے کے لیے سب ذہنی طور پر تیار ہو چکے تھے۔ مہندی کا فنکشن دراصل نکاح کی تقریب میں بدلتا دکھائی کہیں سے نہ دے رہا تھا۔ ایمل کے چہرے پر نکاح کا سن کر ہی کرواہٹ درج ہو چکی تھی۔ حمان لوگ سب پہنچ چکے تھے اور شانزے اندر روم میں سہمی سی بیڈ پر بیٹھی مسلسل چکر کاٹ کر اپنے نیلز نوچتی ایمل کو ہراساں نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ ایمل، تجھے پتا ہے تیرا نکاح کس سے ہو رہا ہے؟ شانزے کے اس سوال پر ایمل کی جان جل کر خاک ہوئی اور وہ تیش میں تل ملا کر شانزے کی سمت مڑی اور شانزے اس کے غصے سے بہت پریشان تھی۔ ہوگا کوئی اس دنیا کا ڈھیٹ فارغ انسان جسے مجھ جیسی ایلین کے کارنامے اور میری دبنگ عادتوں کا جاننے کے باوجود میرے ہاتھوں مرنے کا شوق ہے۔ سخت اکتاہٹ اور حقارت سے وہ انگلیاں چٹکھاتی ہوئی گررائی۔ شانزے نے تعصب سے ایمل کو دیکھا اور اپنا ڈریس سنبھال کر اٹھتی ہوئی اس کی سمت بڑھی اور اپنی دونوں ہتھیلیوں کو اس کے گالوں سے لگا کر ایمن کو پرسکون کیا۔ حمان افندی، شانزے کے لیے اس نام نے ایمل کی گردش کرتی کائنات روک دی۔ اس کی آنکھیں تھم گئیں۔ شانزے خوف زدہ سی اس کے تیور بھانپتی ہوئی اس کے اپنے گالوں سے جھٹکتے ہاتھ دیکھ کر پتھر ہوئی۔ شانزے کو پیچھے کرتی ہوئی ایمل خون خوار زخمی شیرنی کی طرح لپک کر دروازہ کھول کر پٹکتی باہر بھاگی۔ شانزے بھی صدمے میں غرق اس کے پیچھے ہی باہر نکلی۔ ابھی تک صرف فیملی کے تمام افراد ہی تھے اور کوئی مہمان ابھی تک پارٹی میں شریک ہونے نہیں پہنچا تھا۔ تمام انتظام گھر کے وسیع اور خوبصورت لان کے احاطے میں ہوا تھا۔ سب اہل خانہ اسی صورتحال پر زیر بحث تھے جب سب فلک بوس دھار پر ہڑبڑاہٹ میں مبتلا ہو کر مڑے، جہاں ایمل آگ برساتی نگاہوں سے ان سب کے چہرے جلا کر راکھ کر دینا چاہتی تھی، خاص کر حمان کا۔ شانزے بھی بوکھلائی اور گھبرائی ہوئی بھاگ کر ایمل تک پہنچی۔ ہر کوئی اپنی جگہ پتھر تھا۔ تماشے کا وقت شروع ہوا چاہتا تھا۔